अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल आपकी खिदमत में हाजिर है, तो आ जाइए नावल की तरफ चलते हैं। इंशरा की दुनिया असूलों और वादों की जंजीरों में जकड़ी थी। उसकी ज़िंदगी का रास्ता बचपन में ही उसके कज़न सिकंदर के नाम से मंसूब कर दिया गया था। वो एक ऐसी लड़की थी जिसने हमेशा ख़ानदानी इज़्ज़त और बड़ों के फ़ैसलों को सर झुकाकर कबूल किया था। उसका सफ़र सीधा और तयशुदा था, जब तक उसकी ज़िंदगी में उसके बॉस मोहतशिम की आमद नहीं हुई। मोहतशिम, जिसकी शख्सियत का सहर, जिसकी जहानत और जिसकी खामोश नज़रें इंशरा के दिल में वो तूफान उठा रही थीं जिससे वो नावाकिफ़ थी। रात की तन्हाई में होने वाली टेक्स्ट मैसेजेस जो काम से शुरू होकर ज़ाती होने लगीं, और ऑफिस में होने वाली छोटी छोटी मुलाकातें इसके दिल की धड़कनें बेतरतीब करने लगीं। एक तरफ ख़ानदान की इज्जत, बचपन का वादा और सिकंदर का हक था, तो दूसरी तरफ एक ऐसी मोहब्बत का खामोश इकरार जो उसके वजूद को झंझोड़ रहा था। इस कहानी में इंशरा को फैसला करना है कि वो वफा किससे निभाएगी, इस रिश्ते से जो उस पर फ़र्ज़ है, या उस मोहब्बत से जो उसकी रूह की पुकार बन चुकी है। ये एक ऐसे दौराहे की कहानी है जहाँ एक गलत कदम उसकी पूरी ज़िंदगी को तबाह कर सकता है। इंशरा ने लॉबी में पहुंचकर सांस बहाल की। आज वो ठीक ठाक लेट हो गई थी। अपने कैबिन में दाखिल होते हुए उसने चोर नज़रों से सर मोहतशिम के ऑफिस की ग्लास डोर पर नज़र डाली। वो वहीं मौजूद थे। ये देखकर उसका तो आधा खून ही खुश्क हो गया। उसे अपनी शामत नज़र आने लगी। वो तेज़ी से अपनी मेज़ तक आई और अभी ठीक से बैठी भी ना थी कि इंटरकॉम का बजर बज उठा। उफ! उसने जल तू जलाल तू का विर्द करते हुए रिसीवर कान से लगाया। मिस इंशरा, आप अंदर तशरीफ़ लाएं। यकीनन गोशमाली का इरादा था। इंशरा कुछ परेशानी से अंदर आई। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम, तशरीफ़ रखिए। जी सर। इतने लेट आने की वजह पूछ सकता हूँ? जी सर, मैं गांव गई हुई थी अपने घर, कल देर से वापस आई तो सुबह उठने में देर हो गई। इंशरा के लहजे में शर्मिंदगी थी। ये पर्सनल प्रॉब्लम्स हैं, इन्हें ऑफिशियल नहीं बनना चाहिए। मोहतशिम के लहजे में सख्ती और तंबीह भी थी। वो खफीफ हुई। आइंदा ऐसा नहीं होगा सर। ओके, ये डॉक्यूमेंट्स मैंने आपको मेल कर दिए हैं, इनके प्रिंट्स निकाल कर मुझे ला दें, फाइल बनाकर। जी सर। उठकर अपनी सीट पर आई, सारे डॉक्यूमेंट्स के प्रिंट्स निकाल कर एक फ़ाइल में लगाए और अंदर आ गई। उसने बगौर सारी फाइल देखी और मुतमईन होकर सर हिला दिया। ओके, वो सुकून का सांस लेती हुई बाहर अपने ऑफिस में आ गई। ये बहुत बड़ी कंसल्टिंग फर्म थी। शहर के बड़े फ्लाई ओवर्स और बिल्डिंग्स के ठेके इन्हीं के तुफैल पाया तकमील को पहुंचे थे, इसलिए यहाँ मुलाजमत करना आसान नहीं था। हर दम मुतहरिक रहना पड़ता था। मोहतशिम के वालिद एहतशाम तबरेज़ इस फर्म के मालिक थे और वही इसी बिल्डिंग के दूसरे ऑफिस में होते थे। दोनों बाप बेटा बहुत मेहनती और ज़हीन इंजीनियर थे और मुलाजमीन भी ऐसे ही चाहते थे। ऐसा नहीं कि कोई सुस्त और कामचोर हो और उनकी फर्म में तभी मौजूद हो। सो सारे वर्कर्स बहुत फुर्तीले थे। आफिया की दोस्त की मंगनी थी तो आफिया को तैयारी के लिए जाहिर है बहुत वक्त दरकार था। वो काफ़ी देर से तैयार होने के लिए पार्लर गई हुई थी। जब तैयार होकर आई तो बिलाशुबा बेइंतहा हसीन लग रही थी। आते ही उसने इंशरा से चलने के लिए कहा। वो कब से तैयार बैठी थी। उसकी तैयारी ही क्या थी, एक शेफोन का ब्रांडेड सूट, मैचिंग सैंडल, ज्वेलरी और हल्का सा मेकअप। सूट और सैंडल आफिया ने ही दिलवाए थे, जबकि ज्वेलरी उसे शाजिया ने तोहफे में दी थी। यानी इस वक्त जो कुछ भी उसने सर से पांव तक पहना हुआ था वो तहाइफ की शक्ल में उसे मिला था। खुद से कुछ नहीं खरीदा था। उसे खुद ही हंसी आ रही थी। कैसी लग रही हूँ मैं? आफिया ने नाज से इठलाकर पूछा तो इंशरा मोहब्बत से मुस्कुराई। बहुत हसीन। चलें फिर? उसके पूछने पर वो उठ गईं। तकरीब बड़े पैमाने पर थी और ज़बरदस्त भी। आफिया तो वहाँ घुल मिल गई। इंशरा एक कोने में लगी कुर्सी की तरफ आ गई। हैंडबैग से फ़ोन निकाल कर देखा तो सिकंदर की 3 मिस कॉल थी। ओह! उसने फ़ौरन सिकंदर का नंबर मिलाया और उसे अपनी मसरूफियत का बताया। हाँ मालूम है मुझे, खूब मज़े करती हो आफिया बीबी के साथ। बहरहाल मुझे ये बताना था कि एतवार की शाम शाजिया की मंगनी है, तुम भी आकर शरीक हो जाओ, बड़ी मेहरबानी होगी। एतवार की शाम? उसकी आवाज़ बेसाख्ता ऊंची हुई। हफ्ते की शाम रखते तो अगले दिन एतवार को मैं वापस भी आ जाती। अब अगर एतवार को आऊँ तो वापसी पीर को, मतलब छुट्टी, और छुट्टी का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। काम ही इतना, इतनी तकरीर क्यों कर रही हो? साफ मना कर दो। सिकंदर ने तुरशी से बात काटी। एक तो ये हर बात में लड़कियों की तरह नाराज़ होना छोड़ दो। इतना तो सोचते कि किस दिन मैं सहूलत से आ जा सकती हूँ तो वो दिन तकरीब के लिए रख लेते। इंशरा ने रोसान से कहा। हाँ जी बिल्कुल, अम्मा अब्बा मुझसे पूछकर ही तो हर काम करते हैं। वो चिढ़कर बोली। तुम ही बताओ मैं क्या करूँ? जो तुम करना चाहो, तुम्हारी मर्जी। बस अब नाराज़ हो जाओ।
हमेशा यही करते हो, मेरे मसाइल तो कोई समझता ही नहीं, समझने की कोशिश भी नहीं करता। वो भी झुंझलाई। अच्छा अल्लाह हाफिज़। सिकंदर ने फ़ोन बंद कर दिया। मतलब वाकई नाराज़ हो गया था। वो कुछ देर खामोश फ़ोन कान से लगाए बैठी रही, फिर आफिया के पुकारने पर चौंकी। वो उसके पास खड़ी थी। आओ निताशा से मिलवाऊँ। इंशरा उठकर उसके साथ गई और कुछ ही देर में हंगामे, म्यूज़िक और सबकी खिलखिलाहटों में ध्यान बट गया और दिल पर धरा बोझ भी कम हो गया। इंशरा का ताल्लुक छोटे से गांव से था, जहां अम्मा, अब्बा और उसके दो भाई हैदर और जफर थे। सिकंदर उसके बड़े चाचा का बेटा था। वो भी तीन थे, एक सिकंदर और दो बहनें नाजिया और शाजिया। बचपन से सिकंदर और इंशरा की बात बड़ों के दरमियान तय थी और गांव वालों की मखसूस आदत के मुताबिक खुसर फुसर के जरिए सिकंदर और इंशरा के इल्म में भी आ चुकी थी। इंशरा को शुरू से पढ़ने लिखने का बहुत शौक था। शाजी, आफिया के वालिद, अपनी फैमिली के साथ गांव आया करते थे। आफिया इतनी खूबसूरत थी और फिर खूबसूरत मलबूसात में अंग्रेज़ी नज़में पढ़ती, इतनी प्यारी लगती कि इंशरा का दिल चाहता वो वैसी बन जाए। आफिया ने उसकी दिलचस्पी देखकर उसे अपनी बहुत सी किताबें गिफ्ट कर दी। वो इंशरा से इतनी मोहब्बत करती थी कि जब तक गांव में होती उसके साथ रहती। जैसे जैसे वो बड़ी हो रही थीं, वैसे वैसे ये दोस्ती भी बढ़ रही थी। इंशरा मैट्रिक में थी जब आफिया ने उससे पक्का वादा लिया कि वो आगे ज़रूर पढ़ेगी। इंशरा को उसकी कोई उम्मीद नहीं थी, लेकिन वो आफिया शाह, खादिम हुसैन शाह की बेटी थी। मैट्रिक का रिजल्ट आते ही शाहजी और बीबी जी समेत इंशरा के घर आ पहुंची। वो गरीब तो इन्हें देखकर ऐसे बौखलाए कि शाहजी बीवी बच्चों समेत इनके घर आए हैं, कहाँ बिठाएं और क्या खिलाएं। बहरहाल अपनी तरफ से एक बेहतरीन ताम का एहतमाम किया और उनकी तवाज़ो की। खाने के बाद शाहजी ने उनसे अपना मुद्दा बयान किया कि वो इंशरा को साथ ले जाने के लिए आए हैं कि वो आफिया के साथ दाखिला ले सके। अब्बा जी की बौखलाहट काबिले दीद थी। भला इनके यहाँ पढ़ने पढ़ाने का रवाज कहाँ था, और शाहजी के घर इंशरा का क़याम बिरादरी का मुंह बंद कौन करता। लेकिन शाहजी के हुक्म से सरताबी की मजाल भी नहीं थी। फिर हज़ारों अंदेशों और वसवसों के साथ उसे इनके साथ रुखसत कर दिया गया था। वहाँ आते ही आफिया ने उसका दाखिला अकेडमी में करवा दिया कि जब तक वो लोग कॉलेज में जाएं, इससे पहले इंशरा की इंग्लिश बेहतर हो जाए। इसके लिए बेहतरीन मलबूसात तैयार करवाए, उसे घुमाने फिराने ले गई। इंशरा की तो ज़िंदगी ही बदल गई थी। एक माह बाद गांव गई तो पहचानी नहीं जा रही थी। वो जब जब गांव जाती हैदर और जफ़र को बिठाकर समझाती कि तालीम कितनी ज़रूरी है और अच्छी तालीम से मुलाजमत भी कितनी बेहतरीन मिलती है। शहर में लोग कैसे मज़े से रहते हैं और कितना रुपया खर्च करते हैं जो उन्होंने अच्छी नौकरी से कमाया होता है। वो दोनों अस्बात में सर हिलाते हुए उसकी बातें सुनते। शहरी ज़िंदगी की अपनी खूबसूरती थी, लेकिन उसे अपना गाँव बहुत याद आता था। सुबह सुबह चिड़ियों की चहचहाट, अम्मा की मंधानी की घिर घिर, लहलहाते खेत और सखियाँ सब बहुत याद आते। दिल तो लगते लगते ही लगता। फिर साल हा साल गुजरते रहे। उसने मास्टर्स करके इस फर्म में जॉब कर ली थी। सारी तनख्वाह वो अब्बा को भिजवा देती थी कि हैदर और जफ़र की तालीम में कोई रुकावट ना आने पाए। चाचा चाची कई बार शादी के लिए कह चुके थे, लेकिन वो सिकंदर को किसी न किसी तरह मना लेती कि कुछ अरसा और बस हैदर कुछ बन जाए। और अब शाजिया सिकंदर की छोटी बहन की मंगनी हो रही थी कि जिसमें जाना इंतहाई ज़रूरी था। वो हिम्मत करके मोहतशम के ऑफिस चली आई। सर, मुझे एक दिन की रुख्सत चाहिए। मोहतशम ने चौंक कर उसकी तरफ देखा। किस लिए? वो सर, कज़न की इंगेजमेंट है, वहाँ जाना है। ये इतना ज़रूरी फंक्शन तो नहीं है, काम का बर्डन है, इसलिए आप इसे स्किप कर देंगी तो बेहतर रहेगा। इंशरा चुप हो गई। मोहतशम के लिए यकीनन ये कोई मसला नहीं था, लेकिन उसके लिए मसला बन सकता था। लेकिन वो क्या कर सकती थी? आप परेशान हो गई हैं। बड़ी तेज़ नज़र थी, एक लम्हे में उसके तासरात भांप लिए थे। वो सर, फैमिली फंक्शन है, स्किप करने से नाराज़गी का डर है। उसने उंगली और अंगूठे से कान की लो मसली। किसकी नाराज़गी का डर? बरजस्ता सवाल पर वो सिटपटा गई। कज़न की नाराज़गी और चाचा चाची की नाराज़गी। कज़न कौन है वो सही? इस सवाल ने तो इंशरा के 14 तबक रोशन कर दिए। जी सर, मेरे चचा की बेटी। आपकी परेशानी से तो लगता है कि कज़न कोई बहुत ख़ास हस्ती है जिसकी नाराज़गी आपसे बर्दाश्त नहीं। अपनी सीट से आप कर लें छुट्टी, लेकिन आइंदा के लिए एहतियात कीजिएगा। वो हल्का सा मुस्कुराया तो इंशरा हैरत के समंदर में गोते खाने लगी। आज इतनी बातें भी कर लीं और खिलाफ तवक्को छुट्टी भी दे दी, वरना वो बड़ी बेदिली से छुट्टी तलब करने आई थी कि इजाज़त तो मिलेगी नहीं। ऑफिस से आते ही वो आफिया के साथ शाजिया के लिए गिफ्ट लेने चली गई। वापसी पर सीधी गाँव रवाना हो गई। जब वहाँ पहुँची तो तकरीब रात के 10 बज रहे थे। इंशरा चाची बरामदे से सहन में ही थी। सामने से आती इंशरा को देखकर जग उनके हाथ से गिर गया। शाजिया, नाजिया, सिकंदर, बाहर आओ, देखो कौन आया है। इंशरा बैग वहीं रखकर उनसे लिपट गई। अंदर से वो तीनों निकल आए। खुशी से खिलते चेहरों के साथ वो मुस्कुराती हुई उनसे मिलने लगी। वो शायद उसके आने से मायूस हो चुके थे, इसलिए उसकी आमद सबके लिए एक सरप्राइज़ थी। तुमने मना कर दिया था कि छुट्टी नहीं मिलेगी, सिकंदर ने मुस्कुराते हुए कहा।
बस क्या करूं, मजबूरन आई हूं। उसे शरारत सूझी। किसने मजबूर किया तुम्हें? हस्बे तवक्को वो बिगड़ा, शाजिया की मोहब्बत ने। उसके बरजस्ता जवाब ने हर तरफ हंसी बिखेर दी। सिकंदर भी अपनी मुस्कुराहट रोक नहीं सका। वो सबके साथ वहीं बैठ गई। खूब रौनक लगी, महफिल जमी। उसने शाजिया के तोहफे उसके हवाले किए और काफ़ी देर बाद घर लौट गई। अस्सलाम वालेकुम सर। मोहतशिम के अंदर दाखिल होते ही इंशरा ने सलाम किया तो वो रुक गया। वालेकुम सलाम। तो आ गई आप? जी सर, आपकी गैर हाजिरी बहुत महसूस हुई। वो हल्का सा मुस्कुराया। थैंक्स सर। वो मजूब हुई। बहुत अच्छी लग रही हैं, बहुत धीमी आवाज़ में कहते हुए उसके सामने रखी फाइल उठाकर यूं देखने लगा जैसे इसीलिए वहां ठहरा हो। इंशरा का दिल धक से रह गया। घबरा कर उसने सामने देखा। आतिफ और हादिया उसी को देख रहे थे। उसे अपनी तरफ देखता पाकर हल्के से मुस्कुराए और अपने अपने पीसी की तरफ मुतवज्जो हो गए। मोहतशिम ब्लैक टू पीस में हमेशा की तरह मुनफरिद नजर आ रहा था। इत्तफाक था कि वो भी इस वक्त ब्लैक और मस्टर्ड सूट में मलबूस थी। हल्की सी मुस्कुराहट ने उसके लबों को छुआ। वो फाइल रखकर अपने ऑफिस चला गया। वो अपने काम में मसरूफ़ हो गई। कुछ देर बाद मामूल के मुताबिक उसके ऑफिस गई तो वो किसी फाइल पर कुछ लिख रहा था। उसे आता देखकर पेन होल्डर में लगाया। काम से मुतल्लिक ज़रूरी बात कर लेने के बाद जब वो उठने लगी तो उसने पूछा, हो गया फंक्शन जिसके लिए छुट्टी ली थी आपने? जी सर, अल्हम्दुलिल्लाह। वो मुस्कुराई। आपकी कज़न की इंगेजमेंट थी ना? उसने पूछा। जी सर। उसने इस्बात में सर हिलाया। और आपकी अजीब से लहजे में इंतहाई गैर मुतवक्को सवाल, क्या मेरी? उसने हैरत से पूछा। इंगेजमेंट? बड़े इत्मीनान से वजाहत की। आपकी हो गई या अभी होनी है? इंशरा जुज़बुज़ हुई। वो उसे ही देख रहा था। ओह, तो आप शर्मा जाती हैं। छोड़े, कोई और बात करते हैं। इतने में उसका फ़ोन बजने लगा। वो फ़ोन पर बात करने लगा और इंशरा बाहर आ गई। उसका दिल धड़क रहा था। मोहतशिम उसका बॉस, इतना लिए दिए रहने वाला, उसे क्या ज़रूरत आन पड़ी कि ऐसे सवाल करने लगा। वो अभी सोचकर और जाने कितनी देर हलकान होती कि मार्केटिंग मैनेजर अकराम साहब आ गए। इनसे फाइलें ले ये डिस्कस करते सब भूल गई थी। पीसी में मीटिंग है। ओके। मोहतशिम ने फ़ोन बंद किया और इंशरा से साथ चलने के लिए कहा। इकराम साहब और मिसेस यमुना भी साथ जा रहे थे। पहले लंच, उसके बाद मीटिंग शुरू हुई। मेहमानों में मौजूद एक नौजवान की नज़र भटक भटक कर इंशरा के चेहरे का तवाफ़ कर रही थी। पहले तो वो चूंकि नोट्स बनाने में मगन थी तो अंदाज़ा नहीं हुआ। जैसे ही फारिग होकर सर उठाया तो उसकी नज़रों की तपिश ने उसे मुतवज्जो किया और वाज़े नागवारी उसके चेहरे से झलकी। साथ ही उसने रुख फेर लिया था। मजबूरी थी, वरना वो मज़ीद 1 मिनट के लिए भी ना बैठती। मोहतशिम ने कुछ कहने के लिए उसकी तरफ देखा तो चौंक गया। आपको क्या चीज़ मुतासिर कर रही है? हल्की सी मध्यम आवाज़ में उसने पूछा। मैं कुछ देर के लिए लॉबी में चली जाऊं? इंशरा ने पूछा। मोहतशिम ने इस्बात में सर हिलाया तो वो उठकर लॉबी में आ गई। तौबा, कैसा लीचड़ बंदा है। शहद की मक्खी की तरह उसकी नज़रें चिपकी जा रही थीं। गुस्से से सोते हुए सेलफोन निकालकर कॉल और टेक्स्ट चेक करने लगी। हाँ, यहाँ इतनी खूबसूरती पाई जाती है। पहले मालूम होता तो मैं कब का यहाँ आ चुका होता। अपने इतने करीब अजनबी मर्दाना आवाज़ सुनकर वो उछल पड़ी। वही नौजवान जिसकी नज़रों से बचकर वो यहाँ लॉबी में आई थी, वो उसके करीब खड़ा उससे मुखातिब था। वो बुन्नाकर पीछे हुई। मैं एक ज़रूरी कॉल करने यहाँ आई हूँ। आप अपनी मालूमात में इजाफा नहीं और जाकर करें। इसे कहते हुए उसने फ़ोन की तरफ इशारा किया और साथ ही आफिया का नंबर भी मिला दिया। वो इस वक्त अपनी दोस्त अलिशबा के साथ पॉलर में थी। हाँ, क्या हो रहा है? बस पीसी में हूँ, मीटिंग है बॉस की। मैं फ्री हुई तो सोचा खैरियत मालूम कर लूँ, कैसी हो? बिल्कुल ठीक। कोई ज़रूरी बात करनी है? उसके अंदाज में मौजूद उजलत से इंशरा ने उसके मसरूफ़ होने का अंदाज़ा लगाया और मायूसी से फ़ोन को कान से हटाकर देखा। नहीं। ओके, फिर शाम को घर पर मिलते हैं। बाय। उसने फ़ोन बंद करते हुए कनखियों से देखा। वो वहीं खड़ा था। उसे फ़ोन बैग में रखते देखकर आगे बढ़ा। इसी असना में करीब ही मोहतशिम की आवाज़ उभरी। चले मिस? इंशरा ने देखा। मोहतशिम के साथ मिसेस यमुना और इकराम साहब भी थे। इस नौजवान से दोनों मर्दों ने अलविदाई मुसाफा किया और आगे बढ़ गए। इंशरा मिसेस यमुना के साथ उनके पीछे चलती थी। आफिया वो उसके कमरे का दरवाज़ा खोलकर अंदर आई और मबहूत रह गई। सामने नकरई और जंगारी रंग के इम्तिजाज का खूबसूरत सूट आफिया पहने खड़ी थी। उस पर उसका मेकअप, ज्वेलरी सफ़ेद नहीं जैसी, गर्दन के गिर्द लिपटा हुआ चांदी का गुलूबंद जिसके मोती तांबे के रंग के थे, उसके साथ कानों में लटकते आवेज़े, मखरूती उंगलियों में मैचिंग अंगूठियाँ। लिबास की चमक दमक आफिया के जगमगाते हुस्न के सामने मांद पड़ रही थी। हर वक्त मगरबी लिबास पहनने वाली आफिया आज परियों को मात दे रही थी। इंशरा की खुद पर जमी सताइशी नज़रों को भांप कर वो फखरिया मुस्कुराई। कैसी लग रही हूँ मैं? तुम भी चलो ना, एंजॉय करोगी। नहीं यार, लेट नाइट फंक्शन की वजह से सुबह आंख नहीं खुलती और ऑफिस तो वक्त पर जाना ही होता है। इंशरा इनकी फैमिली में होने वाली दावतों में जाने से ग्रेस करती थी। अपना आप बहुत गैर मुनासिब लगता था वहाँ। अब इन दिनों आफिया के कज़न की शादी थी लेकिन इंशरा किसी फंक्शन में शरीक नहीं हुई।
صرف ولیمہ میں شرکت کا ارادہ تھا اس کا۔ ہاں یہ بھی ہے، عافیہ ایک بار پھر قد آدم آئینے میں خود کو ہر زاویے سے جانچنے لگی تھی۔ انشرا کافی دیر سے آفس میں بیٹھی محتشم کو آج کی ملاقاتوں اور دیگر مصروفیات سے آگاہ کرنے کے بعد اس کی دی گئی فائلز لے کر اٹھنے لگی تھی کہ اس کی سنجیدہ ٹھہری ہوئی آواز نے اسے پھر سے بٹھا دیا۔ ایک بات کلیئر کر دیں۔ جی سر، آفس آنے کے لیے لیڈیز کا میک اپ کرنا بہت ضروری ہوتا ہے کیا؟ نہیں سر۔ اس نے حیرت سے اسے دیکھا۔ تو میک اپ کرنے سے ان کی خوبصورتی میں اضافہ ہو جاتا ہے کیا؟ ایک اور سوال، خوبصورتی میں اضافہ ہوتا ہے یا نہیں، لیکن بے رنگ سے چہرے پر کچھ فریشنس ضرور آ جاتی ہے۔ ہر چند کے وہ اندر سے بہت حیران تھی کہ یہ کیسے سوال پوچھے جا رہے ہیں، لیکن جواب تو دینا ہی تھا، سو مناسب سا جواب سوچ کر دیا تھا۔ تو پھر یہ فریشنس صنف مخالف کو نوٹس لینے پر مجبور کرے تو لیڈیز کو برا کیوں لگتا ہے؟ انشرا نے چونک کر اسے دیکھا۔ جی سر، آپ سمجھ گئی ہیں کہ میں نے کیا کہا ہے۔ آئندہ کوشش کریں کہ یہ سب فیس پر نہ لگائیں، اور کہیں میٹنگ میں بھی جانا ہو تو اور زیادہ احتیاط کریں۔ اس کے لہجے میں تنبیہ تھی یا تادیب؟ اس نے انشرا کو سن ضرور کر دیا تھا۔ وہ لمحے سے پہلے سمجھ گئی کہ اس نے کیا جتایا ہے۔ وہ غافل نہیں تھا۔ اس نوجوان کی انشرا میں دلچسپی اور جواباً اس کا جزبوز ہونا سمجھ چکا تھا۔ اسے لگا اس کے جسم کا سارا خون اس کے چہرے پر سمٹ آیا ہو۔ اوکے سر، آئندہ کم از کم میرے چہرے پر آپ کو میک اپ نظر نہیں آئے گا۔ آپ ٹھیک کہتے ہیں، ہمیں خود دھیان رکھنا چاہیے۔ اچھی بات ہے، میں جاؤں سر؟ اس کے سارے اعلانے پر وہ باہر آ گئی۔ اب ہادیہ یقیناً پوچھتی کہ لپسٹک ایسے کیسے غائب ہو گئی، لیکن سچ چکر وہ اپنی سیٹ پر نہیں تھی۔ انشرا نے واش روم میں جا کر چہرہ اچھی طرح دھویا۔ ہادیہ سے کہہ دیا کہ الرجی ہو رہی تھی۔ وہ اسے نرمی سے سمجھانے کا ارادہ رکھتی تھی کہ وہ بھی ہلکا سا نیچرل میک اپ کیا کرے، لیکن یہ اتنا نمایاں نہ کرے۔ انشرا اپنے کام میں اتنی منہمک تھی کہ پاس کوئی آ کر کھڑا ہوا، تب بھی اسے علم نہیں ہوا۔ آنے والا کچھ پل کے لیے اس کی توجہ کا منتظر رہا، پھر ہلکا سا کھنکار کر السلام علیکم کہا۔ انشرا نے نظر اٹھا کر اسے دیکھا اور ساکت رہ گئی۔ سلام کیا ہے میں نے، جواب تو دے دو۔ اس کے جتانے پر وہ ہڑبڑا کر حواسوں میں آئی۔ وعلیکم السلام سکندر، تم اچانک؟ ہاں کچھ کام تھا یہاں تو تم سے ملنے آ گیا۔ کیسی ہو؟ میں ٹھیک ہوں الحمدللہ، تم سناؤ سب کیسے ہیں؟ اس نے بے تابی سے پوچھا۔ وہ سامنے کرسی پر بیٹھ چکا تھا۔ سب ٹھیک ہیں، اور یہاں سب خیریت ہے؟ ہاں شکر ہے سب ٹھیک ہے۔ چاچی پریشان تھی کہ بہت دنوں سے انشرا نہیں آئی، نہ ہی کوئی اس سے ملنے گیا۔ میری بچی کا پتہ نہیں کیا حال ہے۔ اس نے باقاعدہ اماں کی نقل اتاری۔ انشرا کھلکھلا کر ہنس دی۔ روز رات کو بات تو کرتی ہوں اماں سے، پھر بھی ہاں پھر بھی ایسا کرو، ویڈیو کال کر لیا کرو، اس سے کچھ افاقہ ہوگا۔ سکندر کے مشورے پر اس نے برا سا منہ بنایا۔ تو کوئی اماں کو وہ فون لے کر دے اور استعمال سکھائے، تب نہ۔ اس دن حیدر تمہارے فون پر بات کروانے لگا تو اماں کبھی ماتھے پر فون لے جاتی تو کبھی کان سے لگا لیتی کہ آواز نہیں آ رہی، پھر گال سے چپکا لیا تو وہ میوٹ ہی ہو گیا۔ تم لوگوں کو اتنا وقت نہیں ملتا کہ اماں کو ٹچ فون کا استعمال ہی سکھا دو۔ وہ سیکھیں تو تب نہ۔ وہ ترس گیا۔ شیطانی ڈبیا کہتی ہیں اسے؟ میری اماں کو ہی دیکھ لو، مجال ہے وہ اسمارٹ فون پر بات کر لیں، وہی ڈیجٹ والا فون چاہیے انہیں۔ ابھی اور بات کرتا کہ عاطف فائلوں کا پلندہ لے کر آ گیا۔ پلیز انشرا ان سب کا ڈیٹا بنا دو، سر محتشم کا آرڈر ہے۔ عاطف؟ اس کی آنکھیں پھیل گئیں۔ اتنی ساری؟ جی اتنی ساری، مجھے بھی اتنا سارا کام دیا ہے کہ میں تو پک ہی گیا ہوں۔ وہ دھم سے سکندر کے ساتھ والی چیئر پر بیٹھا اور پھر چونک کر سیدھا ہوا۔ ہیلو آپ؟ سکندر، انشرا کا کزن۔ سکندر نے سنجیدگی سے تعارف کروایا۔ وہ الرٹ ہو گیا۔ السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ۔ وہ ہلکا سا مسکرایا۔ کچھ لیں گے آپ؟ چائے، کافی یا کولڈ ڈرنک؟ عاطف کے پوچھنے پر انشرا کو شرمندگی ہوئی۔ یہ تو اسے پوچھنا چاہیے تھا۔ سکندر نے منع کرنا چاہا مگر عاطف نے چپڑاسی کو چائے کے لیے کہہ دیا۔ اتنے میں ہادیہ بھی آ گئی۔ انشرا یار، میری USB میں کچھ خرابی ہو گئی ہے، تمہارے پاس اگر کوئی ایکسٹرا ہے تو دے دو، بہت سارا ڈیٹا بنانا ہے مجھے۔ انشرا نے اپنی مخفف دراز کھولی اور ایک USB نکال کر ہادیہ کے حوالے کر دی۔ ہادیہ، یہ سکندر ہیں، انشرا کے کزن۔ آج انشرا کی شرمندگی کا دن تھا، اس کے کرنے والے کام عاطف کر رہا تھا۔ ہادیہ نے مسکرا کر سکندر کو سلام کیا۔ جواباً وہ تعظیم سے کھڑا ہو گیا تھا۔ بیٹھیے پلیز۔ ہادیہ مسکرائی۔ مان دروازہ کھلا اور محتشم اندر داخل ہوا۔ اسی کی کسر رہ گئی تھی۔ بے اختیار انشرا نے سوچا۔ اس کی میز کے گرد موجود اتنے لوگوں کو دیکھ کر اس کی بھویں ناگواری سے سمٹی۔ میرا خیال تھا آج کام بہت زیادہ ہے تو سب مصروف بھی بہت ہوں گے، لیکن یہاں تو باقاعدہ گروپ بنا کر مجلس ہانکی جا رہی ہے۔ اس نے تیز نظر سب پر ڈالی۔ سکندر پر نظر ٹھہری اور پھر وہ تیزی سے اپنے آفس میں چلا گیا۔ یہ بے عزتی تو نہیں کہلائے گی نا؟ عاطف نے پہلے لمبی سانس فضا کے سپرد کی، پھر بڑی معصومیت سے انشرا سے پوچھا۔ کہلاتی تو یہ بہت کچھ ہے، لیکن ساری بات سمجھنے کی ہے کہ ہم اسے کیا سمجھتے ہیں، اور ہم اسے ہرگز بے عزتی نہیں سمجھیں گے۔ انشرا سے پہلے ہادیہ نے جواب دیا اور ماحول کو زعفران زار کر دیا۔ سکندر مسکراتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا۔
تم کام نپٹاؤ، میں ابھی بازار جا رہا ہوں، پھر شام کو بیوی جان کے قدم بوسی کے لیے حاضر ہو جاؤں گا۔ آج رکو گے؟ اس نے پوچھا۔ نہیں، شام تک واپسی ہے۔ وہ باہر چلا گیا۔ عاطف اپنی سیٹ پر اور انشرا فائلوں پر جھک گئی۔ یہ کون تھے جو آپ کے سامنے بیٹھے تھے؟ محتشم کے اچانک سوال نے اسے چونکایا۔ کون سر؟ نیا چہرہ تھا، آفس کے تو نہیں تھے۔ وہ ابھی پھر یاد آیا۔ جی سر، وہ سکندر میرا کزن۔ صرف کزن؟ جی، وہ الجھی۔ وہ معنی خیز انداز میں مسکرایا۔ کزن کچھ اور بھی بن جاتے ہیں نا؟ انشرا کا دل دھک سے رہ گیا، جواباً کچھ کہا بھی نہیں گیا۔ وہ ابھی بھی مسکرا رہا تھا۔ انشرا نے تھوک نکلا۔ جی بالکل بن جاتے ہیں، اگر بنایا جائے۔ اس کے گول مول جواب پر اس کی مسکراہٹ گہری ہوئی۔ چلے چھوڑیں، یہ بتائیں، بغیر میک اپ کے آفس آنے جانے سے آپ کی شخصیت میں کوئی فرق تو نہیں آیا نا؟ انشرا نے چونک کر اسے دیکھا اور اس کے ہونٹوں پر پھیکی پھیلی شریر مسکراہٹ دیکھ کر جھینپ گئی۔ نہیں سر، آپ کو تو ان ایڈیشنل چیزوں کی ویسے بھی کوئی خاص ضرورت نہیں، بڑی فرصت سے بنایا آپ کو بنانے والے نے۔ محتشم کی آواز آخر میں بالکل ہلکی ہوئی اور انشرا کی پلکیں اتنی ہی بھاری کہ اوپر اٹھانا مشکل۔ اس کے لیے تعریف کوئی نئی چیز نہیں تھی۔ وہ جہاں جاتی تھی ہر نظر اسے سراہتی تھی۔ اس کے سامنے عافیہ کا حسن بھی کوئی معنی نہیں رکھتا تھا۔ وہ اپنی کشش سے اچھی طرح واقف تھی اور اپنی حدود سے بھی، لیکن آج پہلی بار اتنے خوبصورت مرد کے منہ سے اپنے لیے تعریفی کلمات سن کر اس کا دل کسی اور لے پر دھڑکا تھا۔ چہرہ سرخ ہو رہا تھا۔ ایسا کریں، ابھی آئینہ دیکھیں، نیچرل میک اپ ہو چکا ہے آپ کے چہرے پر۔ اس کی شریر آواز پر وہ گھبرا کر کھڑی ہو گئی۔ اوکے سر، میں چلتی ہوں۔ ضرور چلیں، اچھا ہوتا ہے صحت کے لیے۔ مڑتے ہوئے اس کی بات سن کر اس کے لبوں پر بھی مسکراہٹ بکھر گئی۔ اپنی سیٹ پر بھی کام کے بہانے دھیان کی رو بمشکل بنتی رہی۔ اتنی بدمزاج سر محتشم کا ایسے اس کی تعریف کرنا اسے بہت اچھا لگا تھا۔ یہ وہ اعتراف تھا جو وہ خود سے کرتے ہوئے بھی ڈر رہی تھی کہ اسے سر محتشم اچھے لگتے ہیں، اور ان کی طرف سے کی گئی تعریف وہ بہت ہی اچھی انوکھا احساس تھا جس کے زیر اثر وہ بے اختیار مسکرا دی تھی۔ دن بدن وہ اس سے بے تکلف ہوتا جا رہا تھا۔ ہلکی پھلکی باتیں، ہنسی مذاق، انشرا کو یہ سب اتنا اچھا لگتا کہ اپنے احساسات سے خود ہی خوفزدہ ہو جاتی۔ یہ سب ٹھیک نہیں تھا۔ محتشم کے لیے تو کوئی مسئلہ نہیں تھا، لیکن اس کے لیے مسائل ہی مسائل۔ سب سے بڑی بات وہ سکندر کی پابند تھی۔ اس کے علاوہ کسی کے لیے سوچنا بھی گناہ تھا، اور وہ اس گناہ کی مرتکب ہو رہی تھی۔ اس دن محتشم نے اسے بلایا۔ خاصی دیر میٹنگ ہوئی اور پھر اس نے سائڈ پر رکھے صوفوں کی طرف اشارہ کیا۔ آئیں، لنچ کریں۔ نہیں سر، بہت شکریہ، اس نے تکلف برتا۔ پلیز نو مینشن، آپ آئیں، میری موم نے اسپیشل لنچ بھجوایا ہے، آج آپ بھی شیئر کریں۔ وہ ہینڈ بیگ اور فون وہیں میز پر رکھ کر اس کے سامنے آ بیٹھی۔ چکن منچورین، فرائیڈ رائس اور ایک فرائیڈ رائس تھے۔ اس نے تھوڑا سا کھا کر ہاتھ کھینچ لیا۔ محتشم نے اصرار بھی کیا، لیکن اس نے نفی میں سر ہلا دیا۔ اندر جا کر ہاتھ دھو لے، اس نے ملحقہ واش روم کی طرف اشارہ کیا۔ وہ اٹھ کر واش روم میں ہاتھ دھونے چلی گئی۔ واپس آ کر بیگ اور فون اٹھا کر باہر اپنی سیٹ پر آ گئی۔ لنچ بریک تھا۔ وہ اپنی سیٹ پر بیٹھی تو چپڑاسی چائے لے آیا۔ صاحب نے بھجوائی ہے۔ انشرا کے ہونٹوں پر بے اختیار مسکراہٹ آ گئی۔ رات کو وہ اپنے کمرے میں آئی تو حسب معمول فون اٹھایا کہ ماں سے بات کر کے سوئے، تو وہاں اجنبی نمبر سے میسج اور مس کال تھی۔ اس نے میسج کھولا۔ ہیلو، انشرا نے نمبر سے کم ہی کال اٹینڈ کرتی تھی۔ میسج کو بھی نظر انداز کر کے وہ کال کرنے ہی لگی کہ ایک اور میسج آیا۔ ہاؤ آر یو انشرا؟ اسے میرا نام بھی پتا ہے۔ وہ حیرت سے بت بن گئی۔ ماں اسکرین روشن ہوئی۔ آئی ایم محتشم۔ او، اس نے لمبی سانس خارج کی، مگر سر کے پاس اس کا نمبر کیسے؟ کبھی ایسی ضرورت ہی پیش نہیں آئی تھی کہ وہ اس سے نمبر معلوم کرتا۔ ویسے تو مسز یمنا، ہادیہ اور عاطف کے پاس اس کا نمبر تھا۔ بہرحال اس نے فوراً جواب دیا۔ میں ٹھیک ہوں سر، آپ کیسے ہیں؟ فائن، فوراً جواب آیا۔ کیا ہو رہا ہے؟ بس سونے کی تیاری۔ وہ دل میں جتنی حیرت زدہ تھی، اس کا اظہار کرنے کے بجائے معمول کا جواب ٹائپ کر رہی تھی۔ اتنی جلدی؟ جی سر، 12 بج رہے ہیں، کافی ٹائم ہو گیا۔ صبح کس وقت اٹھتی ہیں؟ نماز کے لیے اٹھتی ہوں، پھر سو جاتی ہوں، بعد میں 7:30 یا 8 تک اٹھ جاتی ہوں۔ اسے بھی باتیں کرنے میں مزہ آنے لگا۔ اسے محتشم کی ہر بات، ہر انداز اچھا لگنے لگا تھا۔ اس کے باوجود آئے دن لیٹ ہو جاتی ہیں۔ انشرا کو ہنسی آ گئی۔ صرف 2 بار اسے دیر ہوئی تھی اور سر نے مذاق بنا لیا تھا۔ آپ کو میرا نمبر کیسے ملا؟ جب آپ ہاتھ دھونے گئی تھیں، اسمائلی ایموجی کے ساتھ جواب۔ انشرا اس کی چالاکی پر ہنس دی۔ اچھا، سونے سے پہلے کیا سوچتی ہیں؟ کچھ بھی، جو بھی خاص بات اس دن ہوئی ہو۔ اوہ، اس سے بہتر ہے میرے بارے میں سوچ لیا کریں۔ انشرا کو تو بیچ بیچ میں سانس لینا ہی بھول گیا۔ کیا ہوا؟ ہنستے ہوئے چہرے کے ساتھ سوال۔ وہ جھٹکا دے کر اس کا نتیجہ جاننا چاہ رہا تھا۔ کیا سوچوں آپ کے بارے میں؟ یہ کہ میں کتنا خوبصورت، متاثر کن اور شاندار ہوں۔ یہ سب کس نے کہہ دیا آپ سے؟ انشرا کو بھی شرارت سوجھی۔ بڑی لمبی لسٹ ہے۔ وہ اتنی جلدی جواب دے رہا تھا کہ انشرا اس کے لکھنے کی رفتار پر حیران ہوئی۔ اوہ، تو مجھے بھی اس لسٹ میں شامل کرنے کی کوشش ہو رہی ہے؟
اس نے بھی شرارت سے ٹائپ کیا۔ پہلے تو ہنستے ہوئے امیجز آئے اور پھر جواب، نہیں، آپ کے لیے الگ بندوبست۔ انشرا کتنی دیر ہنستی رہی۔ باس کے روپ میں اتنا سنجیدہ بندہ اس وقت کتنا فرینڈلی اور ہنسمکھ لگ رہا تھا۔ کتنی لسٹیں بنانے کا ارادہ ہے، میں کب بناتا ہوں یار، یہ تو خود ہی بنتی چلی جاتی ہیں، بیچارگی اور معصومیت۔ وہ ہنستی رہی۔ جب اس کی یہ خوشگوار گفتگو ختم ہوئی تو اس کی آنکھیں نیند سے بوجھل ہو چکی تھیں اور وہ بالکل بھول چکی تھی کہ نہ اس نے سکندر کو کال کی نہ ہی اماں کو، اور یہ بھی کہ اس کے رابطہ نہ کرنے پر وہ لوگ کتنے پریشان ہوئے ہوں گے۔ پھر یہ گفتگو روزانہ کا معمول بن گئی۔ آفس میں وہ اپنا معمول کا کام کرتی، دونوں اجنبی بن کر رہتے۔ ہر رات کو مخصوص وقت پر وہ بیپ بجتی تھی اور اس کے انتظار میں اس کی بے چینی عروج پر ہوتی کہ کچھ ایسا نہ ہو جائے کہ وہ اس میں پھنس جائے اور محتشم اسے ٹیکسٹ کر کر کے مایوس ہو جائے۔ دوسرے کسی کام کے لیے دماغ ہی حاضر نہیں ہوتا تھا۔ اس کے حواسوں پر محتشم سوار ہو چکا تھا۔ وہ آہستہ آہستہ اسے اپنے سحر میں جکڑتا جا رہا تھا اور وہ خوشی سے جکڑتی جا رہی تھی۔ سب بھول کر کے اسے اماں جان کے پاس بیٹھنا ہوتا تھا، عافیہ کو کمپنی دینا ہوتی تھی، اماں اور سکندر سے فون پر بات کرنا ہوتی تھی۔ سب بھول رہی تھی۔ وہ یاد تھا تو صرف محتشم، اس کی باتیں، اس کی شخصیت، وہ شگفتہ مزاج کے وہ کہیں پہلی نظر سے ہی اچھا لگا تھا، خوبصورت، مغرور، اس لیے غالباً وہ اتنی جلدی اس سے بے تکلف ہو گئی تھی۔ انشرا کو خود اپنے احساسات سمجھ میں نہیں آ رہے تھے، یا وہ جان بوجھ کر سمجھنا نہیں چاہتی تھی کہ وہ رفتہ رفتہ اس جذبے کے اسیر ہو رہی ہے جو انسان کو اپنا بھی نہیں رہنے دیتا۔ وہ سمجھ بھی کیسے سکتی تھی جبکہ وہ بچپن سے سکندر کے ساتھ منسوب تھی۔ سکندر کو ہی اس کی سوچوں پر قابض ہونا چاہیے تھا، مگر وہ اس کی سوچ کی پرچھائیوں میں بھی نہیں تھا۔ وہ تو ہر دم ہر پل محتشم کے خیالوں میں کھوئی سکندر سے دور ہوتی جا رہی تھی۔ اس دن وہ اس کے پاس بیٹھی تھی، کام ختم کر کے اٹھی تو وہ بھی اٹھ گیا۔ کوٹ کا بٹن بند کر کے وہ اس کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ انشرا نے حیرت سے اسے دیکھا تو وہ مسکرا دیا۔ اب تو ہم فرینڈز بن چکے ہیں نا؟ جی سر، وہ محجوب مسکراہٹ کے ساتھ بولی۔ اوکے ڈن۔ محتشم نے اپنا ہاتھ اس کے سامنے پھیلایا، گلابی ہتھیلی صاف و شفاف، ہاتھ انشرا سٹ پٹائی۔ اس نے ہاتھ نہیں بڑھایا۔ محتشم کی مسکراہٹ سمٹ گئی۔ شیک ہینڈ کرنے سے کوئی پرابلم ہو جائے گی؟ نہیں سر۔ اسے لگا وہ ناراض ہو جائے گا۔ اس نے جھجکتے ہوئے اپنا ہاتھ اس کی پھیلی ہوئی ہتھیلی پر رکھ دیا۔ محتشم نے نرمی سے اسے دبایا اور چھوڑ دیا۔ پل دو پل کی بات تھی، پر انشرا کو ایسے لگا کہ اس کا دل، اس کے سارے احساسات اسی پل میں چلے گئے ہیں۔ اس کا لمس اپنی ہتھیلی پر محسوس کر کے اس کی حالت ہی عجیب ہو گئی تھی۔ اپنی فرینڈ شپ کو سیلیبریٹ کریں اپنے کسی ریسٹورنٹ میں کہ محتشم نے پیشکش کی۔ نہیں سر پلیز۔ اس بار انشرا نے دو ٹوک انکار کیا۔ وہ کچھ دیر اسے دیکھتا رہا اور پھر دلکشی سے مسکرایا۔ اوکے لیٹس گو۔ وہ تیزی سے باہر آئی۔ وہ خود بھی چند لمحوں کے بعد نکل کر باہر چلا گیا تھا۔ انشرا، مجھے ایک پارٹی سے میٹنگ کرنے جانا ہے، سو آپ کو بھی چلنا ہے، اپنا کام جلدی ختم کیجیے۔ انٹرکام پر محتشم کی آواز گونجی۔ انشرا کے ہاتھ اور تیزی سے چلنے لگے تھے۔ کچھ دیر بعد وہ گاڑی میں تھی۔ محتشم نے ایک شاندار کالج کے سامنے گاڑی رکوائی۔ ڈرائیور کے ہارن بجانے پر ایک چوکیدار نے گیٹ کھولا۔ ڈرائیور گاڑی اندر لے گیا۔ انشرا حیرت سے دیکھ رہی تھی۔ یہ آج کی میٹنگ ہوٹل کے بجائے اس جگہ ہونے والی تھی۔ گاڑی سے اترے تو محتشم نے آگے بڑھنے کا اشارہ کیا۔ اندر سٹنگ روم بہت زبردست انداز میں آراستہ تھا۔ ابھی تو وہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ فی الحال وہ دونوں ہی وہاں تھے۔ دوسرے لوگ کب آئیں گے سر؟ وہ ایک صوفے پر بیٹھتے ہوئے پوچھنے لگی۔ وہ سامنے بیٹھ گیا۔ کون لوگ؟ وہ پارٹی جس سے میٹنگ ہونی ہے۔ انشرا نے حیرت سے اسے دیکھا۔ وہ بڑی دلکشی سے مسکرایا۔ سامنے تو بیٹھی ہے وہ؟ جی؟ وہ حیرت سے جامد رہ گئی۔ ہاں صحیح کہہ رہا ہوں، کسی کو نہیں آنا، بس آپ اور میں۔ وہ مسلسل مسکرا رہا تھا اور انشرا کو تنہا اس کے ساتھ بیٹھنا ہی اتنا عجیب لگ رہا تھا۔ اس نے ہونٹوں پر زبان پھیری۔ آپ نے تو کہا تھا کم آن انشرا، یہ بتائیں یہ کالج کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ بہت اچھا، اس نے مختصر جواب دیا۔ یہ میں نے آپ کے لیے خریدا ہے۔ کتنے آرام سے اس نے انشرا کے سر پر بوم گرا دیا۔ میرے لیے؟ انگلی سے اپنی طرف اشارہ کرتے ہوئے اس کی آواز گلے میں ہی پھنس گئی۔ وہ بے اختیار ہنس دیا۔ آپ اتنی حیران کیوں ہو رہی ہیں؟ میں آپ کو کچھ گفٹ کرنا چاہتا تھا، سو یہ لے لیا، اور اب آپ کو یہ ہینڈ اوور کرنا ہے، دیٹس اٹ۔ اس نے کندھے اچکا کر ایسے کہا جیسے کوئی چاکلیٹ ہو جو وہ گفٹ میں دے رہا ہو۔ وہ متحیری سی بت کی مانند بیٹھی رہ گئی۔ احساسات بھی منجمد ہو گئے تھے کہ حیرت، تعجب کچھ محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ یہ کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ؟ میں کیوں ایسا گفٹ لوں گی؟ بلاخر اس کا جمود ٹوٹا۔ محتشم کی مسکراہٹ سمٹی تھی۔ گفٹ کیوں دیتے اور لیتے ہیں؟ میں اتنا بڑا گفٹ نہیں لے سکتی سر، پلیز اب چلیں۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ وہ بھی اٹھ گیا۔ اس کی آنکھوں سے الجھن واضح تھی۔ ہم دونوں فرینڈز ہیں نا؟ یہ میری خوش قسمتی ہے کہ آپ مجھے فرینڈ سمجھتے ہیں، لیکن میں ایسا گفٹ افورڈ نہیں کر سکتی۔
جس کے لیے میں ہمیشہ شرمندہ رہوں۔ میں ایسا گفٹ لوں گی جسے واپس لوٹا سکوں۔ گفٹ نہ لینے سے آپ گفٹ دینے والے کو ہرٹ بھی تو کر رہی ہیں نا۔ اس کی بات نے انشرا کی پیشانی ارک آلود کر دی۔ پلیز سر، آئی ایم سوری اگر آپ ہرٹ ہوئے تو۔ وہ ہلکا سا مسکرایا۔ اٹس اوکے، آپ ابھی نہ لیں، میں بھی اسے فی الحال جو ہی رہنے دیتا ہوں، پھر کسی اسپیشل اوکیشن پر گفٹ کر دوں گا۔ انشرا نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ وہ شرارت سے مسکرا دیا۔ آپ کی شادی کا اسپیشل اوکیشن؟ انشرا کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ وہ رخ موڑ کر دروازے کے پاس رکھے کیبنٹ کو دیکھنے لگی۔ محتشم کو اس پر ترس آ گیا۔ اوکے آئیں چلتے ہیں۔ اس رات انشرا نے نیند کا بہانہ کر کے اس سے ٹیکس پر بھی زیادہ بات نہیں کی۔ اس کے اندر دور کہیں سائرن بج رہے تھے کہ جو ہو رہا ہے وہ ٹھیک نہیں۔ وہ خود تو غلط سمت جا رہی تھی، ساتھ محتشم کی بھی غلط رہنمائی کر رہی تھی۔ وہ بہت مضبوط زنجیروں سے بندھی ہوئی تھی، اسے بس اتنی ڈھیل دی گئی تھی کہ وہ کچھ سنگ میل عبور کر لے، لیکن وہ تو بہت آگے جا رہی تھی۔ وہ اس کا خمیازہ بھگتنے کی ہرگز طاقت نہیں رکھتی تھی۔ ایک بار اگر ایسا ہو جاتا تو جانے مزید کتنا عرصہ گاؤں کی لڑکیوں کی مزید تعلیم پر پابندی لگ جاتی۔ اس کا دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر اٹھایا گیا ایک قدم ان سب لڑکیوں کا مستقبل اندھی کھائی میں پھینک دیتا۔ اسے یہ سخت فیصلہ کرنا ہی تھا۔ اگرچہ وہ جانتی تھی یہ اتنا آسان نہیں، لیکن اگر یہ سلسلہ یوں ہی چلتا رہتا تو زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ جاتا۔ اب اسے کسی طرح محتشم کو بتانا تھا کہ وہ اس کی منگنی ہو چکی ہے اور ان دونوں کے درمیان جو کچھ بھی ہے وہ محض دوستی ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ بہت دیر کے بعد بہت مشکل سے نیند آئی تھی۔ نتیجہ یہ کہ صبح اٹھنے پر سر بھاری ہو رہا تھا۔ جنت پلیز ایک کپ چائے اور صرف ایک سلائس لا دو مجھے۔ وہ کھانے کی میز پر آ بیٹھی۔ اماں جان اور بابا جان نے اسے مکمل طور پر گھر کے فرد کی حیثیت دے رکھی تھی۔ محبت، احسان، قدردانی، کیا کہا جائے ان کے رویے کو۔ انشرا تو ان کی ہمیشہ کے لیے مکروس ہو چکی تھی۔ وہ گھونٹ گھونٹ چائے پیتی گہری سوچ میں گم تھی کہ اماں جان چلی آئیں۔ اس نے سلام کیا تو وہ مسکراتی ہوئی پاس آ بیٹھیں۔ اتنا سا ناشتہ؟ جی اماں جان، بالکل بھی خواہش نہیں۔ چلو دفتر میں کچھ کھا لینا۔ وہ شفقت سے مسکرائیں۔ جی اماں جان۔ اس نے سعادت مندی سے سر ہلایا۔ پرسوں ولیمے میں مسز افتخار نے ایک فیملی سے تعارف کروایا۔ ان کا ارادہ تھا کہ میں عافیہ کے لیے ان کا لڑکا دیکھ لوں، تو وہ وہاں بھی عافیہ کا تذکرہ کریں۔ لڑکا بڑا ہی خوبصورت تھا اور فیملی بھی بہت زبردست۔ مجھے پہلی بار عافیہ کی دلچسپی بھی محسوس ہوئی۔ تم ذرا اس سے پوچھو، اپنے طور پر اگر ہاں کرتی ہے تو میں مسز افتخار سے بات کروں اور وہ بات آگے بڑھائیں۔ انشرا کو اپنی ساری پریشانی ہی بھول گئی تھی۔ آپ کو کیسے پتہ چلا کہ عافیہ کی بھی وہاں دلچسپی ہے؟ وہ ہنس دیں۔ اس لڑکے سے خود سے بات کرتی رہی، ورنہ تو کسی کی بات کا جواب ہی نہیں دیتی۔ جی، انشرا کو خوشگوار حیرت ہوئی تھی۔ عافیہ اصل میں اپنے کزن عمر کو پسند کرتی تھی، اور وہ بھی، لیکن اماں جان اکلوتی بیٹی کی شادی اسی شہر میں کرنا چاہتی تھیں، اور عمر شہر تو کیا ملک سے بھی باہر آئرلینڈ میں رہتا تھا۔ وہاں بیٹی دینے کا وہ سوچنا بھی نہیں چاہتی تھیں، تو عافیہ اسی لیے کہیں اور رضامند نہیں ہوتی تھی۔ یوں یہ معاملہ لٹکا ہوا تھا، لیکن اب اگر وہ کہیں دلچسپی دکھا رہی تھی تو اس کا مطلب تھا پارٹی زوردار تھی۔ اس نے تہ دل سے عافیہ کی خوشیوں کی دعا کی تھی۔ ایک تو گفٹ لینے سے منع کر دیا، پھر رات کو بات بھی نہیں کی۔ محترمہ نے ناراض مجھے ہونا چاہیے، الٹا آپ کا موڈ خراب دکھائی دے رہا ہے۔ محتشم نے اسے چپ دیکھ کر چھیڑا۔ نہیں سر، ایسی بات نہیں، اس نے دھیمے سے کہا۔ پھر کیا بات ہے؟ میری اماں کا فون آیا تھا کہ میری کزن کے سسرال والے شادی کی تاریخ مانگ رہے ہیں۔ وہ چپ ہو گئی۔ تو آپ کو چھٹیاں چاہیے؟ نہیں، وہ ہچکچائی۔ محتشم نے حیرت سے اسے دیکھا۔ میرے چچا کے بیٹے سکندر سے میری بچپن سے نسبت طے ہے، اور شازیہ سکندر کی بہن ہے، تو اس کی اور سکندر کی ایک ساتھ شادی کا پروگرام ہے، تو مجھے یہ جاب بھی چھوڑنا پڑے گی اور واپس ہمیشہ کے لیے گاؤں جانا پڑے گا۔ بات کے اختتام پر اس نے محتشم کی طرف دیکھا۔ وہ ساکت بیٹھا اسے دیکھ رہا تھا۔ اسے اپنی طرف دیکھتے پا کر اس کا سکتہ ٹوٹا۔ آپ انگیجڈ ہیں؟ جی، بچپن سے۔ تو کیا ضروری ہے آپ وہیں شادی کریں؟ ظاہر ہے سر، بڑوں کی زبان کی پاسداری تو کرنی ہے۔ صرف بڑوں کی زبان کی پاسداری کے لیے دل مانے یا نہ مانے اس کی خیر ہے۔ انشرا خاموش رہی۔ آپ اس شادی سے انکار کر دیں، یہ کیا لاجک ہے؟ یہ بچپن کی منگنی، شادی ساری عمر کا معاملہ ہے جو سوچ سمجھ کر اور پسند کرنے کے بعد طے پانا چاہیے، اور اس کے لیے آپ اتنی میچور تو ہوں کہ صحیح فیصلہ کر سکیں کون آپ کے لیے بہتر رہے گا۔ وہ جو کہہ رہا تھا اور کہنا چاہتا تھا انشرا سب سمجھ رہی تھی، لیکن اس کو سب پہلے سے پتا تھا، اور وہ محتشم کو یہ ظاہر کرنا چاہتی تھی کہ وہ مجبور ہے۔ یہ باتیں ہمارے ہاں کوئی نہیں کرتا، نہ کسی کو کرنے کی اجازت ہے۔ بہرحال مجھے کچھ عرصے میں یہ جاب چھوڑنی ہے، آپ کوئی اور ورکر دیکھ لیں۔ آپ جاب کیوں چھوڑ رہی ہیں؟ اسے جاری رکھیں۔ وہ بے ساختہ بولا تو انشرا کچھ ٹائم بول ہی نہیں پائی۔ بات کروں گی اماں ابا سے، اگر انہوں نے اجازت دی تو۔
وہ اٹھی تو मोहतशम भी उठकर उसके पास आ गया। क्या आप मेरे लिए भी सोच सकती हैं? आई मीन अगर मैं आपको प्रपोज करूं? नहीं। वो उसके करीब खड़ा था। उसकी खुशबू उसके हवासों पर छा रही थी, लेकिन उसे दिमाग से फैसला करना था और जो कहा था उस पर कायम भी रहना था। सो मजबूती से बोली, आप मेरे बॉस हैं और मैं आपकी एम्प्लॉय। बस ये काफ़ी है। प्लीज़, मेरी वजह से मेरे वालिदैन का सर कभी नहीं झुकेगा। वो खामोशी से पीछे हो गया। इंशरा बाहर आ गई। कुर्सी पर गिरकर अपने चेहरे को दोनों हाथों से ढांप लिया। इतना बड़ा मार्का कितनी आसानी से मार लिया था, लेकिन दिल पर बेपनाह बोझ आन पड़ा था। दरअसल ये वो रास्ता ही नहीं था जो मंजिल को जाता था। वो भटकी बल्कि भटकने ही लगी थी कि होश आ गया और वो वहाँ से पलट आई। उसे रोना आ रहा था। उठकर वॉशरूम चली आई और वॉश बेसिन पर झुककर यख पानी के साथ आंसू भी बहाती रही थी। आफिया का रिश्ता वहीं तय पाया था जहां वो जा रही थी। अम्मा जान और बाबा जान ने रस्मी वक्त लिया, वरना लड़के वाले बहुत आला खानदान से ताल्लुक़ रखते थे। आफिया बहुत खुश थी और अपनी खुशी इंशरा के साथ शेयर करना चाहती थी, लेकिन इंशरा का रवैया ही समझ में नहीं आ रहा था। उलझी उलझी सोचों में गुम पुकारने पर देखती तो उसकी आंखों की वीरानी देखकर आयशा घबरा जाती। तुम्हें क्या हुआ है आंटी? क्यों ऐसी खोई खोई रहने लगी हो? पता नहीं यार, डिप्रेशन लगता है, वो बेजारी से कहती। 2 दिन बाद गांव से फ़ोन आया कि अम्मा छत पर जाते हुए सीढ़ियों से गिर गईं। इंशरा फ़ौरन गांव चली गई। अम्मा की दाएं टांग शदीद मजरूब हुई थी और पसलियां भी मुतासिर हुई थीं। वो बाबा जान की गाड़ी में अम्मा को शहर ले आई और अच्छे हड्डी वाले अस्पताल में दाखिल करवा दिया। हैदर साथ आया था। 3 दिन यूं गुजरे कि कुछ होश ही नहीं था। हादिया के फ़ोन ने उसे चौंकाया था। वो उसके लिए परेशान थी। इंशरा ने उसे तसल्ली देकर फ़ोन बंद किया और हैदर को सब समझाकर घर चली आई। अम्मा जान से मिली। वो अम्मा की तबीयत पूछ रही थी। 2 बार हॉस्पिटल भी जा चुकी थी। उसने इन्हें अम्मा के मुतल्लिक बताया और अपने कमरे में चली आई। ऑफिस जाने के लिए कपड़े निकाले और बेड पर लेटकर आंखें मूंद लीं। बगैर बताए 3 छुट्टियां करने पर सर मोहतशम जाने क्या रद्द-ए-अमल होगा। उसने होंठ भींचे और खुद को ढीला छोड़कर सोने की कोशिश करने लगी थी। आपने किसी खुशी में इतनी छुट्टियां की? मोहतशम के तेवर कड़े थे। उसने आते ही इंशरा को अंदर बुलवाया। मेरी अम्मा छत से गिर गई थी तो मैं इमरजेंसी में गांव चली गई। आई एम सॉरी कि मैंने इतला नहीं दी। सिर्फ सॉरी कह देने से सब ठीक हो गया? वाह! उसने हाथ ऊपर करके हल्की सी ताली बजाई। आपकी अचानक गैर हाजिरी से कितनी मुश्किलात हुई, मुझे नहीं करना पड़ी। सब चीज़ों को ऐसे हैंडल लिया। आपको इससे क्या? आपने सॉरी कह दिया और बस। उसका लहजा बहुत तल्ख था। अभी अम्मा मुकम्मल ठीक नहीं हुई और हॉस्पिटल में ही हैं, लेकिन मैं ऑफिस आ गई हूँ। एहसास था तभी ना। इंशरा की आवाज़ कुछ और धीमी हुई। मोहतशम ने उसे देखा और ढीला पड़ गया। ओके जाएं। वो अपनी सीट पर बैठी कितनी अजीब कैफियत से गुजर रही थी। बहुत मुख्तसर अरसे की दोस्ती हुई थी मोहतशम की और उसके दरमियान, और इंशरा ने खुद इस दोस्ती का गला घोंटा था। लेकिन कुछ ही दिनों में उसे ऐसे एहसास हो गया था कि वो दोस्ती महज दोस्ती नहीं रही थी, कोई और ही रंग अख्तियार कर चुकी थी। मोहतशम को देखकर उसके दिल को जैसे कुछ लगता था। ना उसके टैक्स आते और ना वो उसे देखकर मुस्कुराता। ज़ाहिर है मुस्कुराता भी क्यों, लेकिन इंशरा को लगता कि उसे मोहतशम की आदत हो गई है। ऐसी आदत जो नशे की तरह उसकी रगों में सरायत कर चुकी थी। वो एतराफ़ से डरती थी कि उसे मोहतशम से मोहब्बत हो गई थी, शदीद मोहब्बत। वो उसकी तरफ से भी गालिबन मोहब्बत की मुतकाज़ी थी, खुद उसे मना करने के बाद भी। इसीलिए उसका ये रवैया उसे बहुत तकलीफ़ देता था। आफिया की मंगनी हो चुकी थी इंशरा की शिरकत के बगैर, क्योंकि वो अम्मा के साथ अस्पताल में इतनी मसरूफ़ थी कि उसने आफिया से माजरत कर ली थी। सुबह ऑफिस, शाम में हॉस्पिटल। वो थकन चोर बन गई थी और अम्मा बेहतर तो थी, लेकिन अभी नहीं। इन्हें लंबा अरसा बेड पर ही रहना था। पीछे अब्बा और भाइयों के खाने पीने वगैरह का सारा इंतज़ाम चाची ने संभाला हुआ था। अम्मा को अस्पताल में भी पीछे की फ़िक्र लाहक थी। ये काम वो काम, इंशरा झुंझला जाती। गोली मारे सब कामों को। अपनी सेहत पर ध्यान दे। अल्लाह ताला ने करम कर दिया, वरना खुदा न खास्ता हड्डी ना जुड़ती तो इन कामों का क्या होता। आराम से सुकून से रेस्ट करें ताकि जल्द अज जल्द ठीक हो जाए। तू थक गई होगी मेरी खिदमत, दफ्तर का काम। वो उसके चेहरे पर थकावट ढूंढने लगी। उसने ज़बरदस्ती की बशाशत अपने चेहरे पर तारी की और मुस्कुराई। अम्मा प्लीज़, अपनी माँ के कामों से कौन थकता है, और दफ्तर में भी बैठकर बस कंप्यूटर पर काम करना होता है। कौन सा हल चलाती हूँ जो थक जाऊँगी। आप खामखा परेशान ना हो। मैं वहाँ से आपका ध्यान बटाती हूँ, आप यहाँ की फ़िक्र करने लगती हैं। क्या करूँ, यहाँ बेटी है और वहाँ बेटे भी, और सर का साईं भी। वो उदास हुई। इंशरा ने उनका हाथ अपने दोनों हाथों में दबाकर इन्हें तसल्ली दी। अम्मा बस कुछ दिन और, फिर आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगी इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। वो पुस्मुर्दगी से मुस्कुराईं। वो इन्हें बहलाने को यहाँ वहाँ की बातें करने लगी थी। आफिया की शादी की शॉपिंग शुरू हो चुकी थी। बड़े बड़े डिज़ाइनर से राब्ते हो रहे थे। ज़ेवरात और जूतों के लिए वो दुबई गई थी।
1 हफ्ते के लिए। अम्मा जान ने बसद्दे इसरार अम्मा को घर लाने पर इंशरा को मजबूर किया था। 2 दिन अम्मा वहाँ रहीं और बिलाकर वापस गांव चली गईं। भला गांव की औरतों का शहर से क्या तालमेल? इनका तो अम्मा जान को देख देख कर दिल हिलता था। भला सारा दिन वो घर में हर काम के लिए मुलाजमीन की मोहताज। तौबा तौबा, वहाँ गांव में हर काम खुद करके फिर सारा दिन यहाँ वहाँ हुआ। तौबा, मैं तो 2 दिन में ही मफलूज हो जाऊँ। जो कुछ यहाँ तयशियात के ज़ुमरे में आता था वो अम्मा के नज़दीक मोहताजी थी। सद शुक्र कि वो ठीक होकर चली गई, वरना तो ऐसे ही होती रहती। और इनके जाने के बाद इंशरा मामूलाते ज़िंदगी की तरफ लौट आई, जिसमें उसके लिए मोहतशम का लिया दिया रवैया ज़हनी अजियत का बाइस था, तो ख़ुद उसे भी यही अंदाज़ अपनाना पड़ता था। वो बहुत संजीदा होती जा रही थी। उसे अपनी सोचों में गुम अंदाज़ा ही नहीं हुआ कि वो आफिया की ज़िंदगी के इतने बड़े मौका पर इस तरह का रवैया अपना कर उसे कितना बददिल करती रही है। यार, तुमने मेरे ड्रेसेस, ज्वेलरी कुछ भी नहीं देखा, बल्कि तुम तो किसी किस्म का इंटरेस्टिंग मेरी शादी में शो नहीं कर रही हो। इंशरा आफिया के कमरे में आई ही थी कि उसने दुहाई दी। वो हकीकत में शर्मिंदगी के पाताल में उतर गई थी। आफिया ने उससे बहनों जैसा सलूक किया था, बल्कि इंशरा को यहाँ तक पहुँचाने में सरासर उसी का हाथ था। वो उसकी मौसन थी, बचपन की दोस्त थी, और उसकी इतनी बड़ी खुशी के मौका पर वो क्या कर रही थी? अपनी ही उलझनों में गिरफ्तार, दूसरे रिश्ते के तकाजे सही मानों में निभा नहीं पा रही थी। अभी भी ज़बरदस्ती की बशाशत लहजे में भरी थी। हाँ, दिखाओ ना, वही देखने तो आई हूँ। सब कुछ बेहतरीन था। इंशरा ने दिल खोल कर तारीफ़ की थी। अब ये कुछ मोहतशम के ड्रेसेस भी दिखा दूँ। उसकी ड्रेसिंग बेहतरीन से भी बेहतरीन होती है, तो मैंने इसी हिसाब से सब शॉपिंग की है। इंशरा की मोहतशम? कौन मोहतशम? व्हाट डू यू मीन, कौन मोहतशिम? आफिया ने नाराज़गी से उसे देखा। ज़ाहिरा मेरा फियांसी है। इंशरा ने पूछा, करते क्या हैं? कंस्ट्रक्शन फर्म है। आलिया ने फर्म का नाम भी लिया। कोई तस्वीर है इनकी? इंशरा पता नहीं क्या जानना चाह रही थी। आफिया ने भरपूर कहका लगाया, कोई तस्वीर? मेरे फ़ोन की गैलरी ही उसकी पिक्स से भरी हुई हैं। उसने अपना फ़ोन उठाया और उसके सामने कर दिया। कोई शक, कोई उबहम बाकी नहीं रहा। वो दुश्मन जहाँ हर रूप में सामने था। इंशरा की आंखों के सामने अंधेरा छा गया था। कैसा है? आफिया ने यूं पूछा जैसे कोई अपनी इजाद करदा चीज़ के मुतल्लिक पूछता है कि कैसी लगी। इंशरा को कुछ पल लगे थे खुद पर काबू पाने में। बहुत अच्छे, ज़बरदस्त, माशाअल्लाह। उसके दिल पर जो भी बीत रही थी वही जानती थी। उसके साथ तो किसी ने ज्यादती की, ना धोखा दिया। जो कुछ भी हुआ खुद उसने अपने साथ किया। मोहतशम की अच्छी शक्ल सूरत शख्सियत ने उसे इतना बहका दिया कि वो अपनी बचपन की निस्बत और अपने से वाबस्ता हर चीज़ भुलाकर उसकी मोहब्बत में मुब्तला हो गई। और ये मोहब्बत उसके लिए एक जुर्म की हैसियत रखती थी, जिसकी वजह से वो हर एक के सामने शर्मिंदा थी और आज आफिया से भी नज़र मिलाने के काबिल नहीं रही थी। मोहतशम आफिया का शौहर बनने जा रहा था। उससे अब ज़िंदगी भर का मिलना मिलाना था। ऑफिस में तो वो खुद पर एक खोल चढ़ा लिया करती थी, लेकिन असल इम्तिहान तो अब शुरू होने वाला था। जब मोहतशम आफिया के शौहर के रूप में सामने आता, उसने झुरझुरी ली थी। कुछ दिनों में ऑफिस तो क्या, पूरी बिल्डिंग में ही मोहतशम की शादी के कार्ड्स बांटे गए थे। हादिया इंशरा के पास आई थी। यार, सर की शादी है, चलेंगे ज़रूर। हाँ, देखते हैं, उसने मसरूफ़ अंदाज में जवाब दिया। देखते हैं? हादिया को सदमा हुआ। यार, कसम से मत करो, इसी बहाने इनकी दुल्हन भी देख लेंगे, वरना कैसे देखेंगे? हादिया ने उसे जैसे लालच दिया तो इंशरा को हंसी आ गई। तुम्हें क्यों इतना शौक हो रहा है इनकी दुल्हन देखने का? यार, इतने शानदार बंदे की बीवी भी तो कितनी खूबसूरत होगी ना, देखना तो चाहिए। उसकी आवाज़ में हसरत थी। इंशरा ने घूर कर उसे देखा। होती रहे, तुम्हें क्या? मुझे टेंशन होती है अगर कपल अच्छा ना हो। अल्लाह को मानो हादिया। इंशरा को हंसी आ गई। हादिया उससे कितनी ही देर इसी मौजू पर बात करती रही थी। बहुत बड़े पैमाने पर आफिया की शादी के फंक्शंस शुरू हुए थे। अम्मा जान और बाबा जान बैक वक्त खुश भी थे और उदास भी। इकलौती बेटी के फ़र्ज़ की अदायगी की खुशी थी तो उसकी जुदाई उदास कर देती थी। मायों वाले दिन गांव से अम्मा, सिकंदर, शाजिया और नाजिया आए थे। आफिया ने आतिशी गुलाबी और ऑरेंज और सरमई रंग के इम्तजाज की कमीज़, आतिशी गुलाबी गरारा और दुपट्टा जिस पर ग्रीन गोटा था, बहुत खूबसूरत लग रही थी। सोफ़ा नुमा झूले को फूलों से आरस्ता किया गया था। रोज़मेरी गोल्ड और बेला के फूलों से सजावट की गई थी। मोहतशम ने सफ़ेद कुर्ता शलवार और मैरून पटका शानी पर डाला हुआ था। आफिया की दोस्तें और कज़न्स स्टेज के दाएं तरफ नीचे कालीन पर और मोहतशम की कज़न्स बाईं तरफ आमने सामने ढोलकियां, डफली वगैरह लेकर बैठी थीं। गानों का मुकाबला हो रहा था। फिर आफिया और मोहतशम झूले में बैठे थे। मेहंदी लगाई जाने लगी। सब बारी बारी जाकर पास बैठते। मेहंदी तेल लगाकर मिठाई खिलाते कि अम्मा जान ने पुकारा, इंशरा आओ ना, बहन की रस्म करो।
इंशरा का उठना दोबर हो गया था। कितनी मुश्किल से खुद को संभाले बैठी थी वही जानती थी। ये अंदाज़ा भी इन्हीं दिनों हुआ था कि वो मोहतशम की मोहब्बत में किस बुरी तरह मुब्तला हो चुकी है। जाओ इंशी, बीबी जान बुला रही हैं। अम्मा समझी इसने सुना नहीं तो उसका हाथ हिलाकर मुतवज्जो किया। उसने भी चौंकने की अदाकारी की और धुंधलाती हुई आंखों से सामने देखा जहां अम्मा जान उसे करीब आने का इशारा कर रही थीं। इंशरा के नाम पर मोहतशम ने चौंक कर देखा। मरे मरे कदम उठाती उसके सामने आ रही थी। उसका दिमाग एक पल के लिए माउफ हो गया था। ये कौन है और यहाँ कैसे? मेरी कज़न ही समझ लो, आफिया ने गोलमोल जवाब दिया था। मैं समझ लूँ? मेरे समझने से ये रिश्ता बनेगा? मेरे बाबा जान के कज़न की बेटी है, हमारे पास ही रहती है, मेरी बेहतरीन दोस्त है। मोहतशम के होंठ भींच गए। इंशरा करीब आई तो अम्मा जान ने खुद उसे आफिया के पास बिठाया। इंशरा ने कांपते हाथों से चम्मच में केक लिया और आफिया की तरफ बढ़ाया। उसने थोड़ा सा मुंह खोलकर छोटा सा निवाला लिया और हाथ से मोहतशम की तरफ इशारा किया कि उसे खिला दे। इंशरा ने वही चम्मच मोहतशम की तरफ बढ़ाया तो उसने नफ़ी में सर हिला दिया। सॉरी आफिया यार, मैं फिडअप हो चुका हूँ और नहीं खा सकता। उसके जुमला मुकम्मल करने से पहले इंशरा ने चम्मच प्लेट में रखा और तेज़ी से वहाँ से चली गई। क्या बात है अंशी, तुम क्यों इतनी बेजार लग रही हो? शाज़िया ने उससे पूछा तो वो गड़बड़ाई। नहीं ऐसा तो कुछ नहीं है, तुम्हें पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है, मुझे लग रहा है। शाज़िया ने मुस्कुराकर दोहराया। यहाँ हर दूसरा बंदा पूछ रहा है कि इंशरा को क्या हुआ है। गालबन आफिया की शादी का सोचकर उदास है इंशरा, नाजिया ने कहा। हाँ शायद, वो धीरे से कहते हुए बैठ गई। शादी इतनी ही शानदार हुई थी जितनी के लोग तवक्को कर रहे थे। आफिया हल्के गुलाबी और ओदे रंग की मैक्सी में अप्सरा लग रही थी। मोहतशम ने हल्की गुलाबी शेरवानी जिसके कॉलर की पट्टी ओदे रंग की थी और सर पर गुलाबी ओदा था पहने आफिया के साथ बैठा था। चांद सूरज की जोड़ी मुकम्मल थी। इंशरा ने गहरे नीले और आतिशी गुलाबी रंग के इम्तजाज का सूट पहना था। आफिया ज़बरदस्ती उसे अपने साथ पार्लर ले गई थी और वहीं से उसे तैयार करवाया था। सो इस वक्त वो बिला मुबालगा अगर सामने चली जाती तो आफिया के रूप की जगमगाहट भी मांद पड़ जाती। वो दानस्ता पीछे पीछे ही रही थी, सवाए एक बार के और मोहतशम की निगाहें उस पर जमकर रह गई थीं। कभी यूं मिले, कोई मसलहत, कोई खौफ दिल में ज़रा ना हो, मुझे अपनी कोई ख़बर ना हो, तुझे अपना कोई पता ना हो, तेरे अख्तियार में क्या नहीं, मुझे इस तरह से नवाज दे, यूं दुआएं मेरी कबूल हो, मेरे लब पे कोई दुआ ना हो। वलीमे के फंक्शन के बाद अम्मा, अब्बा और भाई गाँव लौट गए थे। इंशरा ने ऑफिस जाना शुरू कर दिया था, जहाँ सर एहतशाम मोहतशम के वालिद बॉस के फ़राइज़ अंजाम दे रहे थे, क्योंकि मोहतशम और आफिया हनीमून के लिए बैरून मुल्क गए हुए थे। एक माह बाद आफिया वापस आई तो उसके लिए भी ढेरों तहाइफ लाई थी। इंशी बेईमान, तुमने मुझे बताया नहीं कि तुम मोमी के ऑफिस में होती हो। मुझे जब उसने बताया तो मैं हैरान रह गई, मुझे पहले कब पता था? ये तो तुमने तस्वीर दिखाई तो पता चला कि वो सर मोहतशम है। उसने तो तुम्हारे बारे में इतना कुरीद कुरीद कर पूछा कि मुझे कहना पड़ा। तुम इंशरा के मुतल्लिक इतनी मालूमात का क्या करोगे? इंशरा का दिल धड़का। फिर उन्होंने क्या कहा? कहने लगे ऐसे ही। आफिया लापरवाही से कहते हुए उठ गई। अम्मा जान के पास बैठूं कुछ देर, फिर घर जाऊंगी, मोहतशम ने उसे तलब किया था। वो आई तो मोहतशम का मूड सख्त ख़राब था। सर के इशारे से उसे बैठने के लिए कहा तो वो बैठ गई। आपका ध्यान कहाँ होता है? किस तरह डाटा बनाती हैं आप? ज़रा चेक करके बताएं। कश की कितनी गाड़ियाँ और सीमेंट की कितने गाड़ियाँ नवीद सीमेंट वालों ने भिजवाई हैं पिछले एक हफ्ते में। उसने अपना लैपटॉप इंशरा की तरफ मोड़ा। स्क्रीन इंशरा के सामने थी। वो चेक करने लगी और कुछ ही देर में उसके दिमाग में कुछ क्लिक हुआ और उसका दिमाग भग से उड़ गया। पूरी 9 गाड़ियाँ गायब हैं इसमें से, और सीमेंट की 9 गाड़ियाँ गायब होने का मतलब पता है आपको? और इनकी क्या पेमेंट बनती है? उसने तंजिया पूछा। मारे शर्मिंदगी के इंशरा फ़ौरन उठ गई। मैं अभी ठीक कर देती हूँ सर, बस अभी। अगर मैं चेक ना करता और ये सब फाइनल हो जाता, आपको अंदाज़ा है कि वो हमारे कैसे क्लाइंट हैं? इतने लॉस पर उनका रिएक्शन क्या होता? आइंदा वो हम पर भरोसा करते। वो बहुत गुस्से में था और उसका गुस्सा बिल्कुल बजा था। सॉरी सर, आइंदा ऐसी गलती नहीं होगी, उसने माजरत की। आइंदा ऐसा कोई ब्लंडर मुझे अगर नज़र आ गया तो मैं आपको फायर कर दूंगा। मैं अपने काम करूं या आपकी गलतियों की इस्लाह? हरचंद के वो ठीक कह रहा था, लेकिन इंशरा के दिल पर चोट लगी थी। चुपचाप अपनी सीट पर आकर बैठी और अपने पीसी पर गलतियां ठीक करने लगी। वो भी इतनी मामूली बात पर नहीं रोती थी, लेकिन आज दिल भर आया था। वो खुद पर काबू पाने में मसरूफ़ थी कि प्योन चाय ले आया। उसने हैरत से उसे देखा। मैंने तो नहीं मंगवाई सर, मोहतशम ने आपके लिए भिजवाई है। खालिद ने इंशरा चंद लम्हों के लिए बुत बन गई थी, फिर उसकी आंखें डुबडुबा गईं तो वो उसका दिल गिरफ्तार होना समझ गया था। तभी उसने चाय का कप देखा। उससे उठती भाप किसी की मोहब्बत की गवाही दे रही थी। क्या बात है अम्मा जान, बड़ी खुश नज़र आ रही हैं। इंशरा लाउंज में आई तो अम्मा जान
کھلتے چہرے اور مسکراتے لبوں سے فون پر بات کر رہی تھیں۔ اسے دیکھ کر فون بند کیا اور اس کی طرف متوجہ ہوئی۔ مبارک ہو، خالہ بننے والی ہو۔ واہ واہ، وہ اماں جان سے لپٹ گئی۔ بہت مبارک ہو اماں جان۔ وہ وہیں ان کے پاس بیٹھ گئی۔ انہوں نے کچن کی طرف منہ کر کے آواز دی، جنت وہ کیک ہی لے آؤ، میں انشے کا منہ میٹھا کروا دوں۔ سارے گھر میں خوشگوار ہلچل مچ گئی تھی۔ رات کو محتشم اور عافیہ بھی آ گئے۔ محتشم کو پہلی بار انشرا نے اتنا خوش دیکھا تھا، مسکرا مسکرا کر باتیں کرتا ہوا۔ عافیہ اس کے برعکس بجھی بجھی اور خاموش سی تھی۔ غالباً طبیعت کی خرابی کی بنا پر کچھ ہی دیر میں وہ دونوں چلے گئے۔ کھانا باہر کھانے کا پروگرام تھا۔ عافیہ بہت خاموش تھی اور پریشان بھی۔ اماں جان نے تشویش سے کہا، یعنی صرف انشرا کو ہی نہیں، دوسروں کو بھی اس کا خشک رویہ محسوس ہوا تھا۔ اماں جان تو ماں تھیں، عافیہ کے ہر روپ سے آگاہ، وہ کیسے نہ کھٹکتیں۔ کیا پتہ اماں جان عافیہ کی طبیعت ٹھیک نہ ہو۔ انشرا نے خیال آرائی کی۔ ہاں ظاہرہ پہلی بار، چلو ٹھیک ہو جائے گی، اللہ خوش رکھے، آمین۔ انشرا نے صدقے دل سے کہا، کیا مصیبت ہے، یہ نہیں چاہیے مجھے یہ سب، میں ابھی اس جھنجٹ میں نہیں پڑنا چاہتی۔ یہ عافیہ 2 دن بعد آئی تھی اور انشرا کے پوچھنے پر پھٹ پڑی تھی۔ انشرا حق ڈک رہ گئی۔ اللہ کو مانو عافیہ، کیا کہہ رہی ہو تم؟ صحیح کہہ رہی ہوں، میں نے کیا کیا پلان کیا تھا، میں نے سب تہس نہس کیا، نصیحتیں، ہدایتیں، مشورے، جینا حرام ہو گیا، یہ نہ کرو وہ نہ کرو، ڈالیے نہ بیٹھو، ویسے نہ لیٹو، جھکو نہیں، تیز نہ چلو، یار تم فڈپ۔ اس نے دونوں ہاتھوں سے سر تھام لیا۔ تو ماں بننا کیا اتنا آسان ہوتا ہے؟ اماں جان اچانک چلی آئیں اور عافیہ کی بات سننے کے بعد سخت برہم ہوئی۔ عورت کی پوری جان لگتی ہے تب ایک نئی جان بنتی ہے، یوں ہی ماں کے قدموں میں جنت نہیں رکھ دی گئی۔ پلیز اماں جان بند کر دیں گے باتیں، پہلے ہی کان پکا دیے ہیں محتشم کی ممی نے، وہ ترشی سے بولی تھی۔ تو تمہاری بھلائی کے لیے وہ کیا ایروں غیروں کو مشورے دیتی ہیں؟ ٹھنڈا رکھ کر دماغ کو، یہ سوچو کچھ عرصے کی مشکل ہے، اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا کتنا بڑا تحفہ ملنے والا ہے تمہیں۔ اماں جان نے پاس بیٹھ کر رسان سے سمجھایا، یہ جو بیزاری ظاہر کر رہی ہو نا، یہ محتشم بیٹے کے سامنے یا اپنی ساس کے آگے کبھی مت کرنا، بہت برا دل ہو جائے گا ان کا۔ وہ ایک دم جیسے چپ ہوئی۔ اماں جان ٹھٹک گئیں۔ ایسے کیوں چپ ہوئی ہو، کہیں کچھ کہہ تو نہیں دیا؟ نہیں تو اماں جان، اس کی مری مری سی آواز پر اماں جان کا شک یقین میں تبدیل ہونے لگا۔ میری بیٹی ایک بات یاد رکھنا، مرد کو اپنی اولاد بڑی پیاری ہوتی ہے، اور پہلا بچہ تو ویسے ہی بہت پیارا ہوتا ہے، ایک نیا اچھوتا احساس۔ ہاں مومی، خوش تو بہت ہے لیکن مجھے بالکل اچھا نہیں محسوس ہو رہا۔ عافیہ کے لہجے میں بے بسی در آئی۔ کچھ عرصے کے لیے ایسا لگے گا، پھر اللہ تعالیٰ کا انعام تمہیں بہت پسند آئے گا۔ میرا بچہ، تم ہمت سے کام لو، خود کو کہیں کسی کام میں مصروف کر لو۔ وہ کتنی دیر اسے سمجھاتی رہی تھیں۔ اماں کا فون آیا تھا، وہ بتا رہی تھی کہ شازیہ کے سسرال والے شادی کی تاریخ مانگ رہے ہیں اور چاچا چچی سکندر کی شادی بھی ساتھ ہی کرنا چاہ رہے ہیں۔ اوفو، انشرا نے سر پکڑ لیا۔ اماں ان سے کہیں 1 سال اور رک جائیں، حیدر کی تعلیم تو مکمل ہو جائے، تھوڑا سا صبر کر لیں۔ اب نہیں وہ صبر کرنے والے، پہلے ہی بہت کر لیا۔ لوگ پوچھ پوچھ کر تنگ کر دیتے ہیں کہ ابھی تک سکندر کی شادی کیوں نہیں کی، اس کے ساتھ کے سب بیاہے گئے اور وہ ابھی تک تمہارے انتظار میں بیٹھا ہے۔ نہ بیٹھتا کر لیتا کہیں اور۔ اس نے بیزاری سے کہا، دماغ ٹھیک ہے تمہارا؟ کیا واہی تباہی بک رہی ہو؟ تو اور کیا کہوں، شادی کر لوں اور اتنی اچھی جاب چھوڑ دوں، بھائیوں کو پڑھانے لکھانے کا جو خواب ہے اسے ادھورا چھوڑ دوں اور بس گھر میں بیٹھ جاؤں۔ ساری تکلیف ہی یہی ہے، اب گھر بیٹھنا اچھا نہیں لگ رہا، اسی لیے منع کرتے تھے شاہ جی کو ہم گاؤں دیہات والے لوگ، اور یہ پڑھائیاں اور نوکریاں راس نہیں آتی۔ اماں کو تاؤ آ گیا تھا، وہ کچھ دیر کے لیے خاموش ہو گئی۔ اتنا عرصہ ہو گیا تھا اسے یہاں رہتے، پہلے پڑھتے اور اب جاب کرتے، تو گاؤں جا کر رہنے کے تصور سے ہی اسے گھبراہٹ ہوتی تھی، لیکن جانا تو تھا بلاخر وہیں۔ سکندر تو کبھی گاؤں چھوڑ کر آنے والا نہیں تھا، نہ انشرا کو اس سے ایسی کوئی امید تھی، نہ ہی اس نے بھی محبت کے بلند و بانگ دعوے کیے تھے۔ وہ تو ہلکی سی جھلک بھی نہیں دکھاتا تھا کہ وہ اسے یہاں شہر میں رہنے پر رضامند کر لیتی۔ وہ گہری سانس لیتی، اماں سے دوسری باتیں کرنے لگی تھی۔ انشرا آفس سے گھر آئی تو سامنے اماں جان لاؤنج میں بیٹھی نظر آئیں، تو وہ وہیں ان کے پاس چلی آئی۔ السلام علیکم اماں جان۔ ان کے قریب آ کر نظر گئی تو چونک گئی، اس مردہ اور روئی ہوئی اس کا دل دھک سے رہ گیا۔ خیریت، کیا ہوا اماں جان؟ بس کیا بتاؤں، ان کی آواز دھیمی ہوئی۔ ایسے تو مجھے گھبراہٹ ہو رہی ہے، عافیہ کا مس کیریج ہو گیا ہے۔ انشرا نے بے یقینی سے انہیں دیکھا، اس لیے آج محتشم آفس نہیں آیا تھا، یہ وجہ تھی۔ اوہ، وہ عافیہ کیسی ہے اور کہاں ہے وہ؟ ہاسپٹل میں، ویسے اب بہتر ہے۔ اف، اتنا کچھ ہو گیا اور مجھے بتایا ہی نہیں آپ نے، میں ابھی اس کے پاس جا رہی ہوں۔ وہ اٹھنے لگی تو اماں جان نے ہاتھ پکڑ کر واپس بٹھا لیا۔ نہیں، تم نہیں جاؤ گی؟ کیوں اماں جان؟ وہ حیران رہ گئی۔ کماری بچی کا ایسی جگہ جانا ٹھیک نہیں، پرچھاواں ہو جاتا ہے۔ کوئی نہیں اماں جان، یہ محض فرسودہ باتیں ہیں۔ وہ کچھ اور بھی کہتی لیکن اماں جان نے ٹوک دیا۔ فرسودہ ہی صحیح، تم فون کر لو اسے بس۔
ओके। वो तेजी से कमरे में आई, पर्स से फ़ोन निकाला और आफिया का नंबर मिलाया। हाँ इंची, कैसी हो? आफिया की आवाज़ में नकाहत थी। इंशरा के दिल को कुछ हुआ। तुम सुनाओ, तुम्हारी तबीयत कैसी है? मुझे तो इतना अफसोस हो रहा है कि उसकी आवाज़ में नमी घुली तो वो खामोश हो गई। हाँ बस अल्लाह की मर्ज़ी, अब बेहतर हूँ मैं। अल्लाह ताला सेहत दे और खुशियाँ भी, वो बमुश्किल यही कह पाई। अच्छा, ये मोमी से बात करना चाह रहा है। इंशरा हमदन गोश हुई। भारी आवाज़ में मोहतशम ने हेलो कहा। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। मिस्टर आरिफ मेमन ने अलवी विलास वाली फ़ाइल भिजवा दी थी आपको? उसने पूछा। जी सर, भिजवा दी थी और मैंने देख भी लिया, बस उसका डाटा आप सारा मुझे मेल कर दें। ओके सर। इंशरा ने इस फाइल की PDF बनाकर अपने फ़ोन में सेव कर ली थी। अब फ़ौरन मोहतशम के ईमेल एड्रेस पर भेजकर वो फ्रेश होने के लिए उठ गई थी। कितने दिन लगे आफिया को मुकम्मल ठीक होने में। कई बार अम्मा जान उसके पास गईं। ऐसा ऐसा ज़िंदगी मामूल पर आ ही गई। वो ठीक हो गई थी, अलबत्ता कमज़ोर बहुत हो चुकी थी। उस दिन इंशरा रात को देर से सोने के सबब सुबह देर से उठी थी, चूँकि एतवार की छुट्टी थी। सो रात उसने बाबा से खूब लंबी गपशप की थी। बाबा ने किसी तरह चाचा चाची को शादी कुछ अरसा आगे बढ़ाने पर मजबूर कर ही लिया था। ये फिक्र जहन से उतरी तो वो सुकून से सोई थी। उठकर वो लैपटॉप लेकर अपना कुछ ऑफिस वर्क निपटाने लगी। 1 घंटा नहीं लग गया। बाहर आई तो जन्नत ने नाश्ते का पूछा। हाँ ले आओ, मैं अम्मा जान के पास जा रही हूँ। इनके पास आफिया बीबी भी आई हुई हैं। जन्नत के इत्तला पर आगे बढ़ती वो रुक गई। इस वक्त वॉल क्लॉक पर नज़र डाली। 11:30। आफिया की सुबह ही 1 बजे से पहले नहीं होती थी। फिर आज इतनी सुबह वो तेज़ी से अम्मा जान के कमरे में आई थी। दोनों के मिजाज कुछ बरहम नज़र आ रहे थे। अस्सलाम वालेकुम। सुबह खैर। वो खुशदिली से आकर आफिया के गले लगी। इतनी सुबह? हाँ इतनी सुबह मम्मा से लड़ आई है। ओह। इंशरा बैठते बैठते खड़ी हो गई। ऐसा क्यों? दिमाग ख़राब हो गया मिस्टर मोहतशम का? तकलीफ़ तो बहुत दिनों से थी, लेकिन आज बहाना मिल गया तो बस झगड़ा तैयार। आफिया के लहजा बहुत तल्ख था। क्या बहाना मिल गया? उसके मुताबिक मैंने जानबूझकर ये किया है। उसका इशारा मिसकैरेज की तरफ था। ये तो गलत बात है। तुम क्यों ऐसा करोगी? असल बात बताओ कि वो क्यों कह रहा है। अम्मा जान का लहजा तुर्श था, साथ ही वो उठकर बाहर चली गई। इंशरा ने उलझकर आफिया को देखा। असल बात? क्या है असल बात? यूं ही गलत बयानी कर रहा है। मम्मी से कह रहा है कि इसे दराज से वो टैबलेट्स मिली हैं जिनके खा लेने से मिसकैरेज हुआ है। उन्होंने अलग सर खा लिया और आज डॉक्टर सबरीना से मिलने के लिए भी जाएंगी, ये पूछने के मैंने ही टैबलेट्स ली हैं। इंशरा सन्नाटे में रह गई। इतना बड़ा इल्ज़ाम कोई बिलावजह कैसे लगा सकता है? तुम तो कन्फर्म होना कि ऐसा कुछ नहीं है। ऑफ कोर्स नहीं। इंशरा को ऐसा लगा जैसे आफिया की आवाज़ भी कमज़ोर है और वो आंखें भी चुरा रही हो। इंशरा का दिल बैठने लगा था। तुम्हें तो यकीन है ना कि डॉक्टर सबरीना तुम्हारे हक़ में बात करेंगी? यही कहेंगी कि तुमने कोई गलत मेडिसिन नहीं ली। उम्मीद तो यही है। वही कतराया हुआ लहजा। इतने में जन्नत ने नाश्ता लगने की इत्तला दी। इंशरा ने आफिया से कहा, आओ नाश्ता करने। नहीं, मैं अपने रूम में जा रही हूँ, कुछ देर आराम करूँगी। पेट से हर मामला दुख रहा है। वह अपने कमरे में चली आई और इंशरा डाइनिंग टेबल पर आ गई। कहाँ इतने दिल से अम्मा जान के साथ मिलकर नाश्ते का सोचा था और कहाँ ऐसी बेदिली। शाम को मोहतशम की वालदा आयशा एहतशाम ड्राइंग रूम में मौजूद थीं। इंतहाई ख़राब मूड के साथ इनकी आमद की इत्तला मिलते ही अम्मा जान इंशरा को साथ लिए मोहतशम उनके पास आईं। वो सामने सोफे पर टांग रखे आरामदेह हालत में लेकिन बिगड़े हुए तेवरों के साथ मौजूद थी। सफ़ेद जीन्स का कॉफ़ी कलर की शर्ट में मलबूस शहद रंग बाल जदीद अंदाज में कटे शानों पर बिखरे हुए, बेहद शफाफ रंगत के साथ शहद रंग आँखें जिनमें वाज़े नागवारी झलक रही थी। इनके तासरात ने अम्मा जान को खाइफ कर दिया था। वो खुद मोंगिया रंग के सूट में दुपट्टा पेशानी तक मुंढे बहुत परेशान और गैर मुतमईन दिखाई देती थीं। सलाम के बाद आयशा बराह रास्त मौजू पर आई थी। अभी पिछले दिनों जो कुछ हुआ वो आपको मालूम है। अब रात को मोहतशम को उनकी बेड साइड की दराज में कुछ टैबलेट्स ऐसी मिली हैं जो अबॉर्शन के लिए ली जाती हैं। इनकी वजह से इन दोनों की लड़ाई हुई और इतनी बढ़ी कि मामला मुझ तक पहुंचा। मैंने डॉक्टर सबरीना से बात करने और इनसे पूछने का कहकर इस वक्त मोमी को खामोश करवा दिया। आफिया बिगड़ कर यहाँ चली आई। अपनी रिपोर्ट में खुद डॉक्टर के पास गई और इनसे सारी बात की। अब डॉक्टर सबरीना के मुताबिक आफिया ने इन्फेस्ट किया कि वो और मोहतशम दोनों फ़िलहाल औलाद नहीं चाहते, तो ये सिलसिला अभी ख़त्म कर दिया जाए कुछ अरसे के लिए। तब उसने ये मेडिसिन आफिया को दी। डॉक्टर सबरीना की भी गैर जिम्मेदारी है कि उसने मुझसे कांटेक्ट किया ना मोहतशम से और उसे ये टैबलेट्स दे दी। इससे तो मेरा ठीक ठाक झगड़ा हुआ है। लेकिन आप मुझे बताएं, आफिया को किस तरह डिफेंड करेंगी आप? उसने हम सबको जो ये शौक़ दिया है उसके लिए क्या कहेंगी आप? हमारे घर की पहली खुशी इतने अरसे बाद सुनाई देने वाली एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ उसने किसी का भी ख्याल किए बगैर ख़त्म कर डाली। मोहतशम का ख्याल नहीं
کیا کہ وہ کتنا خوش تھا۔ وہ بہت ناخوش تھیں، یہ صاف ظاہر تھا۔ اماں جان کی تو نظریں نہیں اٹھ رہی تھیں۔ انشرا نے جنت کی لائی ہوئی چائے کی ٹرالی آگے کی اور اس میں سے کباب اور بسکٹ کیک وغیرہ میز پر رکھتے پلیٹ اٹھا کر ان کے ہاتھ میں دی۔ آنٹی پلیز لیجیے نا۔ ایک نظر انہوں نے اس پر ڈالی اور پلیٹ میں بہت تکلف سے کباب رکھا، اسے بھی کاٹ کر چھوٹا سا ٹکڑا کھایا اور ٹیشو سے منہ تھپ تھپا کر جتایا کہ اب بس۔ انشرا نے اسرار بیجا سمجھتے ہوئے چائے کپ میں ڈالنا شروع کر دی۔ ہاف کپ وداؤٹ شوگر اس نے مطلوبہ چائے نے پیش کی۔ مجھے بہت افسوس ہے، اگر عافیہ نے جان بوجھ کر یہ کیا ہے تو۔ اس سے ایسی نادانی کی توقع نہیں تھی مجھے۔ اماں جان نے بڑی مشکل سے یہ جملہ ادا کیا تو اس نے جان بوجھ کر ہی ہے اور محتشم بہت ناراض ہے، بہت دکھ پہنچا ہے اسے۔ اتنا تو عافیہ کو بھی پتا ہوگا کہ اس نے یہ کوئی چھوٹا کام نہیں کیا۔ ہم سب اس خوشی کی کس شدت سے طلبگار تھے، الفاظ میں بتانا مشکل ہے۔ اینی وے میں چلتی ہوں اب۔ وہ اٹھ گئیں، پرس کوہنی میں لٹکایا، ڈارک گلاسز آنکھوں پر چڑھائے اور ہاتھ ماں جان کی طرف بڑھایا۔ اوکے بائے۔ آپ اسے نادان جان کر اس دفعہ معاف کر دیں، آئندہ ایسی کوئی غلطی نہیں ہوگی۔ اوکے۔ انہوں نے اماں جان کا شانہ تھپکا اور باہر کا رخ کیا۔ انشرا ان کے ساتھ تھی۔ وہ بہم سا مسکرائیں۔ تمہاری شادی کب ہے؟ وہ جھینپ گئی۔ ابھی کچھ ٹائم ہے، بیسٹ آف لک بچے۔ اس کا گال ہلکے سے تھپ تھپا کر گاڑی میں بیٹھ گئیں۔ گاڑی روانہ ہوتے ہی انشرا اماں جان کے پاس آئی جو سر پکڑے رنجیدہ بیٹھی تھیں۔ ریلیکس اماں جان، ایسے پریشان نہ ہو۔ پریشان بھی نہ ہو، اگر اور کچھ نہیں کر سکتی تو وہ ہاتھ ہٹا کر سر اوپر کر کے پھٹ پڑیں۔ انشرا نے تحمل سے ان کے کندھے کے گرد بازو پھیلایا۔ کیا کرتی آپ؟ اس کی کھچائی کرتی اچھی طرح، اور کیا کرتی؟ یہ کارنامہ جو سر انجام دیا ہے اس نے، یہ کیا طوفان لائے گا؟ اس کی ساس کا رویہ دیکھا تم نے؟ خیر ہے اماں جان، کچھ نہیں ہوگا بس۔ وہ رک گئی۔ اماں جان نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ محتشم، وہی تو، تم اس کی ماں کے لہجے سے اندازہ لگاؤ کہ محتشم کو کتنا غصہ آ رہا ہوگا، اور آنا بھی چاہیے۔ اس نے اتنی گری ہوئی حرکت کی ہی کیوں اور کیسے؟ بالا ہی بالا اپنی جان پر کھیل گئی۔ ہم میں سے کسی سے ذکر تک نہیں کیا۔ ابھی تو تمہارے بابا جان کو پتہ چلے گا تو اصل قیامت تب آئے گی۔ اماں جان پلیز اپنے آپ کو ریلیکس کریں اور عافیہ کو بھی سمجھائیں۔ ایسا ایسا سب کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے گا۔ یہ محض اس کی سوچ تھی۔ محتشم آفس میں اس سے بھی اکھڑا اکھڑا ہوا تھا، عافیہ کو فون تک نہیں کر رہا تھا۔ پریشانی کی بات تھی تو عافیہ اور اماں جان سمیت انشرا بھی پریشان تھی۔ اس دن انشرا ہمت کر کے اس کے آفس چلی آئی۔ وہ فون پر مصروف تھا۔ اسے دیکھ کر حیران تو ہوا، ساتھ ہی بیٹھنے کا اشارہ بھی کیا۔ جی فرمائیے۔ فون بند کر کے بڑا طنزیہ اسے مخاطب کیا تھا۔ انشرا کو بات کرنے کے لیے ہمت مجتمع کرنا پڑی تھی۔ وہ ہلکا سا کنکاری، سر میں ایکچولی آپ سے عافیہ کے متعلق بات کرنے آئی ہوں، کیا یہ ہمارا ذاتی مسئلہ نہیں؟ اس نے تیز لہجے میں انشرا کی بات کاٹ دی۔ اس کی ہتھیلیوں میں پسینہ آ گیا، لیکن اب یہاں تک آ گئی تھی تو ہمت بھی کرنا تھی۔ جی سر، یہ بالکل آپ دونوں کا ذاتی مسئلہ ہے، لیکن آپ کی ممی کے آ کر بات کرنے کے بعد یہ اتنا بھی پرسنل نہیں رہا۔ انہوں نے آپ سے بات کی تھی؟ محتشم کے چپتے ہوئے سوال نے اسے پانی پانی کر دیا۔ آف کورس نہیں، لیکن میں اس فیملی سے ریلیٹڈ تو ہوں نا، اور عافیہ میری بہت اچھی دوست بھی ہے۔ بالکل، اس کا مجھے 100% یقین ہے، کیونکہ وہ آپ ہی کی طرح جھوٹ بولتی اور دھوکہ دیتی ہے۔ ایسا تابڑ توڑ وار کیا اس نے کہ وہ بلبلا اٹھی۔ میں نے کب جھوٹ بولا آپ سے؟ یاد کریں، زیادہ پرانی بات نہیں، جب میں نے پوچھا تھا کہ کزن کچھ اور بھی بن جاتے ہیں تو آپ نے فرمایا کہ ایسی کوئی بات نہیں، اور بعد میں خود بتایا کہ کزن میرا منگیتر ہے۔ اس بار انشرا کو خود سنبھالنے میں وقت لگا۔ اسے اندازہ نہیں تھا کہ گفتگو کا رخ اس کی ذات کی طرف بھی مڑ سکتا ہے۔ کچھ اور کہنا ہے آپ کو؟ یعنی کہنا ہے تو کہو، ورنہ یہاں سے اٹھو۔ سر پلیز آپ عافیہ کو معاف کر دیں، وہ شرمندہ بھی ہے اور آپ سے بہت محبت بھی کرتی۔ یہ آپ کو کیسے معلوم؟ وہ روانی میں جانے کیا کیا کہتی جا رہی تھی کہ اس کے سوال نے ٹھٹکا دیا۔ کیا کیسے معلوم؟ یہی کہ وہ مجھ سے محبت کرتی ہے، اسی لیے تو اس نے آپ سے شادی کی، ورنہ کسی رشتے پر رضامند نہیں ہوتی تھی۔ اپنی بات میں وزن پیدا کرنے کے لیے وہ ایک ایک لفظ پر زور دے کر بولی۔ وہ گہری سانس لیتے ہوئے سیدھا ہوا۔ ہاں، یہ تو صحیح کہہ رہی ہیں آپ، اسے محبت تھی، اس نے مجھ سے شادی کر لی، آپ کو نہیں تھی، آپ نے منع کر دیا۔ انشرا سناٹے میں رہی۔ ان کے تصور کے نہا خانوں میں بھی یہ نہیں تھا کہ وہ ایسے بات پکڑے گا اور وہ حوالہ دے گا جسے بھولنے میں وہ ہلکان ہوئی جاتی تھی۔ محتشم نے کبھی کوئی ایسا تاثر دیا بھی نہیں تھا کہ اسے چند روز دوستی کے حوالے سے کچھ یاد بھی تھا۔ انشرا کے خیال میں تو وہ اپنی زندگی میں مگن ہو کر اسے کبھی غلطی سے بھی یاد نہیں کرتا ہوگا، لیکن اس کی یہ بات اس نے سنبھل کر اسے دیکھا، وہ بھی بغور اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ اب بات بالکل ضروری تھی۔ تو آپ کب آ رہے ہیں عافیہ کو لینے کے لیے؟ میں نے کب کہا ہے کہ میں اسے لینے آ رہا ہوں؟ اس نے بھویں اچکائیں اور فون میز پر پھینک کر بازو سینے پر باندھ کر پرسکون ہو کر بیٹھ گیا۔ پلیز سر، ایسے نہ کریں، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا کہ آپ اتنے ناراض ہو جائیں۔ غلطیاں انسان سے ہی ہوتی ہیں، اس سے بھی ہو گئی،
हुई नहीं की गई जानबूझकर अपनी मर्जी से, और उसे इस पर कोई शर्मिंदगी भी नहीं है, ये भी मैं जानता हूँ। इंशिरा कुछ कह ना सकी। इतनी सही बात पर होती भी क्या। वैसे ही उसे बहुत शर्म महसूस हो रही थी कि वो इस तरह की बातें एक मर्द से कर रही थी, मगर लेकिन मामला आफिया का था। इस इदारे में जॉब कर रही थी तो ये सब आफिया के एहसान थे, जिनका बदला वो कभी नहीं उतार सकती थी। बस इसके लिए ये हल्की फुल्की कोशिश कर सकती थी, सो वो कर रही थी। ये उसकी पहली गलती है, तो पहली गलती ही बहुत बड़ी है। उसने इसे मामूली समझा, लेकिन मेरे लिए ये हरगिज़ मामूली नहीं। आपको मालूम है, मैं छोटा सा था जब भी मुझे बहन भाई की शदीद कमी महसूस होती थी। मेरी पैदाइश के मौका पर कोई कॉम्प्लिकेशन हुई और मेरी मज़ीद कोई बहन भाई दुनिया में ना आ सके। मॉम को हमेशा से ये ख्वाहिश थी कि वो जल्द अज जल्द मेरी शादी कर दें, ताकि मेरे बच्चों की सूरत इनके और मेरे सारे ख्वाब और ख्वाहिशें पूरी हो जाएं। उन्होंने मुझसे पूछा कि अगर मुझे कोई लड़की पसंद है तो मैं इन्हें बता दूँ, वरना वो खुद ये काम करके मेरी शादी करने वाली हैं। मैंने इन्हें इजाज़त दी कि वो जहाँ चाहें मेरी शादी कर दें। उन्होंने आफिया से मेरी शादी की और मैंने हर तरह से उसे निभाया, इसका उसकी खुशी का ख्याल रखा, खुद से ज़्यादा उसकी मर्ज़ी को मुकद्दम समझा, और उसने हमारी इतनी बड़ी आरज़ू को, इतनी बड़ी खुशी को अपने हाथों से ख़त्म कर डाला। और ये मत समझिएगा कि ऐसे उसे ये इल्म नहीं था कि सबको ये खुशी कितनी प्यारी थी। वो सब जानती थी और उसने जो किया वो जानते बूझते किया। उस पर भी आपका दावा है कि वो मुझसे मोहब्बत करती है। उसने बड़े ठंडे लहजे में इतनी लंबी बात की, लेकिन इंशिरा अच्छी तरह जानती थी कि इस ठंड के पीछे कैसा अलाव भड़क रहा है, जिसकी तपिश वो इतनी दूर बैठी भी महसूस कर रही थी। और ये अलाव ही तो ठंडा करना था उसे अपनी हर मुमकिन कोशिश से। सो बड़े मोहतात और ढके छुपे अल्फाज में उसने कहा, वो आपके साथ ज़िंदगी इंजॉय करना चाहती है, घूमना फिरना, पार्टीज़ अटेंड करना, ये सब उसके लिए एक थ्रिल है। एक हैंडसम और वेल स्टेब्लिश्ड लड़के से शादी करना भी उसके लिए जस्ट इंजॉयमेंट है। वो उसकी आंखों में देखता हुआ एक एक लफ्ज़ जोर देकर बोला, और वो बेसाख्ता बोली, ऐसा नहीं है सर, ऐसा बिल्कुल नहीं है, वो इतनी भी बुरी नहीं है, आप गलत ना समझें। वो चुप हो गया, बिल्कुल खामोश। कितनी ही देर उसे देखता रहा। ओके, आप कहती हैं तो मान लेता हूँ। एनीवे, मैं आता हूँ शाम को, बहुत आहिस्तगी से कहता हुआ उसके करीब से गुजर कर बाहर चला गया था। इंशिरा बेयकीनी में घिरी साकित खड़ी रह गई थी। शाम को इंशिरा कुछ ज़रूरी चीज़ें लेने मार्केट गई थी। जब वापस आई तो अम्मा जान ने मुस्कुराते हुए बताया कि मोहतशम आया था और आफिया को साथ ले गया। खुशी की एक लहर उसके पूरे वजूद में दौड़ गई थी। इतनी जल्दी चले गए? हाँ, बहुत जल्दी में था। आफिया भी जल्दी में गई। अम्मा जान का चेहरा खुशी से दमक रहा था। आफिया का घर फिर से बस जाने की खुशी। बाबा जान भी धीमे से मुस्कुराते हुए खुश और मुतमईन नज़र आ रहे थे, और इंशिरा तमानियत से मुस्कुराई। या अल्लाह, तेरा शुक्र है। ये खुशी भी चंद रोज़ा साबित हुई थी। अगले हफ्ते आफिया आई तो मूड फिर ख़राब था। अब क्या हुआ? इंशिरा को तशवीश हुई, जस्ट फेड अप। उसने दोनों हाथ ऊपर उठाए तो इंशिरा हमन्नक हुई। किससे? मोहतशम से। और किससे? वो बेजारी से बोली, कम ऑन आफिया, ऐसा क्या हो गया कि तुम बेजार भी हो गई? यही नहीं हुआ, मेरी ज़ात पामाल हुई है। वहाँ मेरा होना ना होना, मेरी खुशी ना खुशी, मिस्टर मोहतशम को इंटरेस्ट ही नहीं। सारा दिन ऑफिस में वो साइड पर गुजार कर आता है, और उसके बाद भी या लैपटॉप पर या फ़ोन पर बिजी रहेगा। उनसे फ्री होगा तो टीवी देखने लग जाएगा। हर चीज़ के लिए उसके पास टाइम है। नहीं है तो सिर्फ मेरे लिए। मुझे क्या करेगी? डेकोरेशन के लिए रखा हुआ है, जैसे दूसरे डेकोरेशन पीसेस रखे हुए हैं। खामोश और बेजान वैसे ही मैं, लेकिन मैं बेजान नहीं हूँ। मेरे भी जज्बात हैं, एहसासात हैं। अगर उसकी किसी कमी को मैं बोली या मैं अपने मुंह से बोलूँ तो उसे बाहर खाना खिलाने या लॉन्ग ड्राइव का ख्याल आएगा, वरना खुद से कुछ भी नहीं मालूम। बल्कि 1 मिनट। उसने गुस्से से बोलते बोलते रुक कर चुटकी बजाई। तुम सोच कर बताओ, उसका ऑफिस में किसी से कोई ऐसा इंटरेस्ट तो नहीं? इंशिरा गड़बड़ाई। ला हौल वला कुव्वत, कैसी बातें कर रही हो? पूरे ऑफिस में तुम्हारे टक्कर की लड़की कोई नहीं। हाँ, एक तो तुम्हारे अलावा। आफिया का लहजा सादा ही था, मगर इंशिरा का दिल धक से रह गया। क्या मेरे अलावा? यही कि तुम्हारे अलावा कोई इतनी खूबसूरत नहीं हो सकती इस ऑफिस में। खैर, उसने सोचते हुए कहा, लगता भी नहीं कि किसी में इंटरेस्ट लेता है। इतना तो रूड है, अपनी ही परस्तिश करता है, किसी की तरफ क्या देखेगा। उसने कोहनी घुटने पर रखी और हथेली पर पेशानी टिकाई। जदीद तराशीदा बाल शानों पर बिखर गए। इंशिरा को हंसी आ गई। तो ये है आफिया, अगर वो ऐसे हैं तो तुम ज़रा एक्टिव हो जाओ। मसलन उसके सामने लहरा लहरा कर गाने गाऊं या डांस करूं? वो चहल कर बोली तो इस बार इंशिरा खिलखिलाकर हंसी। हर्ज भी कोई नहीं। वैसे मियाँ हैं तुम्हारे? उसने सर झुकाया। तुम्हारे बारे में पूछ रहे थे कि कहाँ मंगनी हुई। मंगेतर क्या करता है? शादी कितने अरसे में मुतवक्को है? इंशिरा सांस लेना भूल गई। पता नहीं। आफिया ने कंधे उचकाए। क्यों?
एक्चुअली तुम्हारी एक कज़न फेलो हूँ और बहन हूँ। तो सर ने ये हल्के फुल्के अंदाज में कहा। नो, तो तुम्हें टेंशन क्यों हुई? मैंने बताया कि कितनी मजबूरियाँ तुम्हें जॉब करने पर मजबूर कर रही हैं, वरना तो कब की तुम्हारी शादी हुई होती। अभी तो तुम कह रही थी कि वो तुमसे बात नहीं करते, और अब ये इतनी बातें जो बता रही हो। बात बदलने को इंशरा ने छेड़ा। तो ये कितनी गैर मुतल्लका बातें हैं, इनमें मेरा क्या इंटरेस्ट? आफिया ने बेरहमी से स्वच्छ बोला। वो कितनी देर तक कुछ बोलने के काबिल नहीं रही थी। आफिया उठ गई। अम्मा जान के पास जाऊँ? फिर गाड़ी आ जाएगी लेने के लिए। उसे खदशों और वहमों के हवाले करके वो जा चुकी थी। इन्हीं दिनों शाजिया की होने वाली सास को फालिज हो जाने की खबर मिली। ऐसी परेशानी फैली कि जो शादी की जल्दी मचाई जा रही थी वो पसे पुश्त चली गई। इंशरा इस तरफ से कुछ बेफिक्र हुई, लेकिन आफिया की बातों ने उसे ऐसा दहलाया था कि वो मजीद मोहतात हो गई थी। मोहतशम के सामने अपने लिए दिए अंदाज में रहती कि वो किसी भी तरह उससे बेतकल्लुफ़ी न बरत सके, और वो क्या बेतकल्लुफ़ होता, वो तो बिल्कुल अजनबी बन चुका था। बदमिजाज और सख्त बॉस। वो तो किसी को शायबा भी नहीं होने देता था कि उसका और इंशरा का आफिया की वजह से कोई ताल्लुक भी है। वो अपने आप में रहती थी तो बात करने की जहमत वो भी नहीं करता था। फिर इसके और आफिया के मामलात ज़्यादा अरसा चल ना सके, और इस बार झगड़ा बहुत शदीद हुआ था कि मोहतशम के वालिदैन इन दोनों की ऊंची आवाज़ों से घबराकर उनके बेडरूम में चले आए थे। फिर उनकी सुलह सफाई की हर कोशिश नाकाम हो गई और आफिया हमेशा के लिए घर छोड़ने का ऐलान करके वापस आ गई थी। वो इतने गुस्से में थी कि किसी की कोई बात सुनने के लिए तैयार नहीं थी। वो रात बहुत परेशानी की रात थी। सोती जागती कैफियत में बीत गई। दूसरे दिन इंशरा बेदिली से ऑफिस जाने के लिए तैयार हो रही थी कि दरवाज़ा खुला और नींद भरी आंखों और बिखरे बालों के साथ आफिया अंदर आई। तुम ऑफिस आ रही हो? इंशरा ने जवाब देने के लिए मुंह खोला ही था कि आफिया ने उंगली उठाकर तंबीह की। सर मोहतशम से मेरे मुतल्लिक कोई बात मत करना। मैं क्यों का नहीं पता, लेकिन तुम करती हो। पहले भी तुमने ही उसे फोर्स किया था, बता चुका है वो मुझे। अब मुझ पर यह एहसान मत करना। वो उसकी बात काट कर तेज़ लहजे में बोली तो इंशरा कुछ बोलने के काबिल ही नहीं रही थी। अपनी तरफ से छुपकर तन्हाई में उससे जो इल्तजा की थी और जवाबन उसकी पासदारी करने पर उसकी दिली तौर पर ममनू भी थी, वो राज यूं फाश होगा ये उसके ख्वाबो ख्याल में भी नहीं था। बेहतर होगा तुम उसकी कंपनी छोड़कर कहीं और जॉब कर लो। वो जैसे आई थी वैसे ही वापस चली गई। इंशरा ने फिर कैसे बाल बनाए और किस तरह जाने के लिए तैयार हुई उसे खुद भी पता नहीं चला। वो गुमसुम सी हो गई थी। इसी तरह मऊफ दिमाग के साथ वो ऑफिस आई थी, जहाँ सब मामूल के मुताबिक था। कहीं भी कुछ उलझा हुआ नहीं था सवाए उसके अपने दिमाग के, जो आज बुरी तरह उलझा हुआ था। ये आफिया और मोहतशम का ज़ाती मामला था, और इंशरा की उम्र भी इतनी नहीं थी कि वो ऐसे मामलात को सुलझा सकती। लेकिन वो आफिया की मोहब्बत में सब कुछ करने को तैयार थी। पर आज आफिया का लहजा, उसका रवैया, उसने इंशरा से ये बात की कि जैसे वो इसकी मुलाजमा हो। वह पहले ही इन दोनों के झगड़े से इंतहाई परेशान थी, अब तो बेहद डिस्टर्ब हो गई थी। मोहतशम बहुत देर से आया था और उसके भींचे हुए होंठों और तनावज़दा चेहरे से उसके अंदरूनी खलफशार और ख़राब मूड का बखूबी अंदाज़ा हो रहा था। इंशरा की तो रही सही हिम्मत भी जवाब दे गई थी। घर में भी परेशान सूरत हाल थी। अम्मा जान ने 2 दिन बाद इंशरा को अकेले में बताया कि बाबा जान एहतशाम साहब से मिले थे, लेकिन दोनों की ये मुलाकात भी कोई हल नहीं निकाल सकी। बकौल एहतशाम साहब दोनों ही गौसीले, ज़िद्दी और हट धर्म थे। दोनों ही इकलौते और लाडले, अपनी मनवाने वाले, अब दूसरे की कैसे मान लें। और असल बुनियादी मसला ही यही था कि दोनों में से कोई एक भी झुकने वाला नहीं था, कोई भी हथियार डालने के लिए तैयार नहीं था। अम्मा जान ने करीबन हफ्ता भर के बाद उसे फिर बुलाया था। आफिया कॉलर गई हुई थी। इंशरा, तुम ही दोबारा कोशिश करो मोहतशम बेटे से बात करने की, उन्होंने बेबसी के अंदाज में कहा। तो इंशरा के दिल को कुछ हुआ। अम्मा जान प्लीज़ मुझे शर्मिंदा ना करें। मैं क्या, मेरी बिसात क्या? नहीं बेटा, ऐसे ना कहो। पहले भी तुम्हारी कोशिश से कामयाबी हुई थी, वरना इनके तेवर बहुत ख़राब थे। अब तो ये खुद इतनी ज़्यादा बिगड़ी हुई है, वहाँ का हाल अल्लाह ही जाने। समझ में नहीं आता ये नाव कैसे पार लगेगी। उन्होंने सर थाम लिया। वो कितनी परेशान थी, इनके चेहरे से अंदाज़ा हो रहा था। कितनी सीधी और आसूदा ज़िंदगी गुजारी थी उन्होंने, और अब ये आए दिन की दर्द सरी, वरना कब उन्होंने किसी किस्म की परेशानी का मुंह देखा था। इंशरा ने इनके हाथ थाम लिए। अल्लाह से अच्छी उम्मीद रखें अम्मा जान, सब ठीक हो जाएगा। अभी आगाज़ है, दोनों ही एक दूसरे को समझ नहीं पा रहे। ऐसा ऐसा मिजाज आशना हो जाएंगे तो सब सेट हो जाएगा इंशाअल्लाह। अम्मा जान ने रश्क से उसके खूबसूरत चेहरे पर नज़र डाली। कितनी समझदार थी, हालांकि आफिया की ही हम उम्र थी, लेकिन छोटी उम्र से जिद्दोजहद करते हुए बड़ी हुई तो वक्त से पहले हर चीज़ के मुस्बत मनफी पहलू जांचने की सलाहियत हासिल कर ली थी। इनकी आफिया हर धर्म, ज़िद्दी और सिर्फ अपनी मनमाने वाली लड़की थी, या हर इकलौता लाडला बच्चा ऐसा ही होता है। इंशरा इन्हें तसल्ली देकर अपने कमरे में आ गई। फ़ोन उठाया और बड़ी हिम्मत करके उसने मोहतशम का नंबर मिलाया।
دل دھڑ دھڑ کر رہا تھا۔ پہلے ہی وہ کہہ چکا تھا کہ ان کے ذاتی معاملات میں وہ کیوں بول رہی ہے۔ اب تو صورتحال بھی نسبتاً زیادہ خراب تھی۔ تیسری ہی گھنٹی پر اس نے کال ریسیو کر لی۔ ہیلو، سپاٹ لہجہ، نہ ناراضی، نہ سرد مہری، نہ ہی گرم جوشی۔ السلام علیکم سر۔ اس کی آواز میں گھبراہٹ تھی۔ وعلیکم السلام۔ وہی سپاٹ لہجہ۔ کیسے ہیں سر آپ؟ آفس میں 5 بجے تک آپ کے سامنے میں بالکل ٹھیک تھا، تو اب 8 بجے بھی ٹھیک ٹھاک ہوں۔ کیا طنز تھا کہ انشرا کی رہی صحیح ہمت بھی جواب دینے لگی۔ بڑی مشکل سے تھوک نکل کر کہا، وہ سر، میں عافیہ کے سلسلے میں بات کرنا چاہ رہی تھی۔ کچھ لیٹ ہو گئی اس بار؟ گہرے چبھتے ہوئے طنزیہ لہجے نے انشرا کے چھکے چھڑا دیے۔ کچھ دیر تو اس سے بولا ہی نہیں گیا۔ وہ بھی خاموشی سے اس کے بولنے کا منتظر رہا۔ سر آپ، اس نے ہمت کی تو بات کرنا مشکل ہونے لگی۔ آپ دونوں اتنا جھگڑا کیوں کرتے ہیں؟ شوق بہت ہے اس لیے، اطمینان سے جواب دیا۔ میاں بیوی میں اتنا جھگڑا اچھا نہیں ہوتا، روز روز کی لڑائی سے گھر خراب ہو جاتے ہیں۔ تو پھر کیا کیا جائے؟ انشرا کو لگا وہ اس کا مذاق اڑا رہا ہے۔ اس نے قدرے خفگی سے کہا، تو آپ ہی کمپرومائز کر لیا کرے اگر عافیہ نہیں کرتی تو۔ اس کا مطلب تو یہی ہے نا کہ آپ اچھی طرح جانتی ہیں کہ وہ کمپرومائز نہیں کرتی۔ اس نے کہاں سے بات پکڑی تھی؟ انشرا ضد ہو گئی تھی۔ سر پلیز سیریسلی اس میٹر پر سوچیں، ایسے کیسے اور کب تک معاملات چلیں گے؟ دیکھیے، میں بہت بیزی ہوں اس وقت، یہاں کالج میں سارے مینیجرز کو اکٹھا کر کے میٹنگ کر رہا ہوں، پھر بعد میں بات کریں گے۔ اوکے، اس نے عجلت میں اجازت چاہی۔ اوکے سر۔ اس نے بے دلی سے فون بند کر دیا تھا۔ اس نے فی الحال اماں جان کو اپنی اور محتشم کی گفتگو کا نہیں بتایا تھا۔ ادھوری بات بتانے کا فائدہ بھی کیا تھا؟ دوسرے دن وہ آفس نہیں آیا۔ سائٹ پر گیا ہوا تھا۔ انشرا نے شام کو قریباً اسی وقت فون کیا، آپ ایسا کریں یہاں کالج میں آ جائیں، مجھے بالکل بھی فری ٹائم نہیں مل رہا ان دنوں۔ آج مزاج خاصا بہتر تھا۔ انشرا کو حوصلہ ہوا، فون پر ہی بات کر لیتے ہیں۔ سوری میں بہت بیزی ہوں، ایک پارٹی اٹینڈ کرنی ہے تو پھر مجھے جانا ہے دوسری پارٹی سے ملنے کے لیے، کال آ رہی ہے۔ اس نے فون کاٹ دیا۔ انشرا کشمکش کا شکار ہوئی۔ وہ مصروف تو تھا ہی، سبھی کو علم تھا۔ آفس ایک تو آج آیا نہیں تھا، دوسرے وہ کہہ سکتا تھا کہ یہاں صرف آفیشیل گفتگو کریں، اب نہ چاہتے ہوئے بھی جانا تو تھا، ورنہ اماں جان۔ اس نے پھر کال ملائی، پھر بزی۔ 3 بار کی کوشش کے بعد وہ اٹھنے لگی کہ اس کا فون پر محتشم کی کال آ رہی تھی۔ جی سر۔ اس نے فون کان سے لگایا تھا۔ آپ کال کر رہی تھیں؟ جی سر، میں آ جاؤں آپ کے پاس؟ ٹائم ہے تو؟ اوہ بس میں نکلنے ہی والا تھا، چلیں آپ آ جائیں۔ اوکے سر، میں آ رہی ہوں۔ انشرا نے فون بیگ میں رکھا اور اماں جان کے پاس چلی آئی۔ انہیں بتا کر وہ بذریعہ ٹیکسی کالج پہنچی۔ وہ لاؤنج میں بیٹھا تھا۔ اسے دیکھ کر استقبالیہ مسکراہٹ کے ساتھ اٹھ کھڑا ہوا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، آئیں بیٹھیں۔ وہ 2 پیس سوٹ میں ملبوس تھا، یعنی اسے چینج کا بھی وقت نہیں ملا تھا۔ اگر لباس تبدیل کرنے کا وقت نہیں ملا تھا تو آرام کا کہاں سے ملا ہوگا؟ انشرا کو افسوس ہوا۔ کچھ لیں گی؟ چائے، کافی یا ٹھنڈا؟ نہیں سر، کوئی تکلف نہیں، ابھی کچھ دیر پہلے چائے پی ہے، کسی چیز کی طلب نہیں، اس نے منع کر دیا۔ تو پھر ٹو دا پوائنٹ بات کرنے۔ وہ مسکرایا تو انشرا کا حوصلہ بھی بڑھا۔ سر، ایسا کیا ہوا کہ آپ دونوں کا اتنا جھگڑا ہو گیا؟ آپ یہ رہنے ہی دیں، ہمارے جھگڑے کے لیے کسی خاص بات کی ضرورت نہیں ہوتی، کسی بھی بات پر ہو سکتا ہے، بلکہ ہر بات پر ہی ہو جاتا ہے۔ اس نے کندھے اچکا کر یوں کہا جیسے اس کے لیے اس کی کوئی اہمیت ہی نہ ہو۔ انشرا نے تعجب سے اسے دیکھا۔ وہاں سے کہہ رہا ہوں میں۔ وہ اس کی بے یقینی بھانپ گیا تھا۔ اگر میں مصروف ہوں، اسے وقت نہیں دے پا رہا تو یہ میری غلطی ہے، اور گھر میں موجود ہو کر اگر انتہائی ضروری کام سے یا ای میل کرنے کے لیے فون اور لیپ ٹاپ یوز کرتا ہوں تو یہ نظر انداز کرنے کی کوشش ہے۔ اسے اپنی طرح معلوم تھا کہ میں اپنے پیرنٹس کا ایک ہی بیٹا ہوں اور مجھ پر کتنی ذمہ داریاں ہیں۔ میں ہر وقت اس کے ناز برداری نہیں کر سکتا۔ پھر وہ یہ ایٹیٹیوڈ کیوں دکھاتی ہے، اس طرح ریئیکٹ کیوں کرتی ہے؟ اسے لگتا ہے، وہ جھجکی، کہ آپ اسے پسند نہیں کرتے۔ وہ ایک دم چپ ہوا، پھر کھنکارا۔ یہ شکایت اسے میری مصروفیت کی بنا پر ہوتی ہے کہ اگر میں اسے ٹائم نہیں دے پا رہا تو اب یہ مصروفیت ہمیشہ تو نہیں رہے گی۔ آج کل برڈن زیادہ ہے، لیکن وہ کمپرومائز نہیں کرتی، وہ بھی مجھے کرنا ہوگا۔ اینی وے وہ خود ایسا کیا کرتی ہے کہ مجھے پسند آئے؟ ہر بات میں ضد لگا رکھی ہے، میرے گھر میں آنے کی دیر کی لڑائی تیار، کتنا برداشت کروں میں؟ وہ ضد آ چکا تھا۔ آپ ہی کچھ نرم ہو جائیں، کسی ایک کو سرنڈر کر دینا چاہیے، اس طرح تعلق بنتے نہیں بلکہ ٹوٹ جاتے ہیں، اور وہ توڑنا ہی چاہتی ہے۔ یہ تعلق اتنا بھی نبھ گیا ہے نا تو وہ صرف اور صرف میری کوشش سے، ورنہ کب کا ختم ہو چکا ہوتا۔ وہ صوفے سے ٹیک لگا کر ٹانگ پر ٹانگ رکھ کر آرام سے بیٹھ گیا۔ اس کے چہرے سے تھکن ظاہر ہو رہی تھی، مگر اس نے کہا نہیں کہ وہ تھک چکا ہے تو گفتگو ختم کر دی جائے۔ انشرا کو شرمندگی محسوس ہو رہی تھی۔ سر، وہاں اماں جان اور بابا جان بہت پریشان ہیں۔ میں سیم یہی سچویشن ہمارے ہاں بھی ہے، مجھے سب کی پریشانیوں کا احساس ہے، لیکن میں کیا کرتا ہوں جب وہ اتنی بے حس بنی اپنی ضد پر اڑی ہوئی ہے۔ ضد؟ انشرا چونکی۔ کیسی ضد؟ محتشم نے گہرا سانس لیا۔ وہی بس یوں ہی بلا وجہ،
بلا وجہ تو نہیں، خیر کوئی تو اتنی مضبوط خواہش ہے اس کی جو ضد بن گئی ہے، انشرا نے مضبوط لہجے میں کہا۔ وہ اسے دیکھتے ہوئے ہلکا سا مسکرایا۔ اس کا ایشو یہ ہے کہ رہنا چاہتی ہے وہ، یہ تو آپ کے لیے کیا مسئلہ ہے اگر آپ یہاں شفٹ ہو جائیں؟ انشرا نے ناسمجھی سے اسے دیکھا تو وہ خاموش ہو گیا، کتنی ہی دیر سے اسے دیکھتا رہا۔ وہ جزبز ہوتی کھڑی ہو گئی، وہ بھی اٹھ گیا۔ یہ میں نہیں کر سکتا، اسے جس کے لیے خریدا تھا یہ اسی کا رہے گا، وہ خود رہے یا کوئی اور، اس کی مرضی۔ یہ آپ ہی کا ہے پلیز سر، اور آپ کی بیوی کا حق ہے کہ اسے آپ کی جو چیز پسند آئے وہ اسے لے سکتی ہے۔ ہاں لے سکتی ہے مگر میری، اس نے میری پر زور دیا، یہ بھی تو آپ ہی کا ہے۔ نہیں، یہ میرا نہیں ہے، جس کے نام پر پیپرز بنے ہیں اس کا ہے، بس ہینڈ اوور کرنا ہے۔ عافیہ کو اس کا پتہ کیسے چلا؟ انشرا نے بے ساختہ پوچھا۔ میں نے 2 بار میٹنگز ہوٹل کے بجائے یہاں رکھ لی تھیں تو میں نے عافیہ کو بتا دیا۔ اس نے دیکھا تک نہیں، لیکن ایک ضد ہے فضول کی کہ یہی چاہیے۔ آپ محض اتنی سی بات کے لیے اپنا گھر خراب کر رہے ہیں۔ یہ لینے کے بعد وہ کسی اور چیز کے لیے لڑنے لگ جائے گی، اسے ہر وقت کوئی بہانہ ہی چاہیے، اور یہ بات کوئی بھی نہیں سمجھتا۔ آپ اپنی طرف سے جتنا ہو سکے درگزر سے کام لیں۔ میں پہلے بھی لیتا رہا ہوں، لیکن میں لیتا رہا ہوں۔ اب اس کا تکلم تو گلے میں گھٹ گیا۔ وہ پھر مسکرایا۔ احسان و احساس انشرا کی آنکھوں میں نمی آ گئی۔ بہت شکریہ سر، بہت شکریہ۔ کس بات کا؟ وہ انجان بنا۔ میری بات مان لینے کا۔ وہ بھیگی پلکوں سے مسکرائی۔ سیاہ زلفیں، بھیگی پلکیں، دھلی ہوئی شفاف آنکھیں، خوبصورت گلابی ہونٹوں پر پھیلی حزین مسکراہٹ۔ محتشم پر تو جیسے کوئی فسوں پھونک دیا گیا تھا۔ وہ اسے دیکھتا ہی رہ گیا تھا۔ یہ مشکل سے اس نے نگاہ ہٹائی تھی۔ اٹس اوکے، اوکے سر، میں چلوں اب؟ میں آپ کو ڈراپ کرتا ہوا گھر جاؤں گا۔ نہیں سر، عافیہ آ جائے گی، میں نے آپ کو مجبور کیا ہے۔ میں گھر سے کچھ دور چھوڑ دوں گا، اسے پتہ نہیں چلے گا۔ پھر کب آ رہے ہیں عافیہ کو لینے؟ وہ کچھ ٹھنڈی ہو جائے، وہ شرارت سے بولا تو وہ بھی ہنس دی۔ سب ایک بار پھر ٹھیک ہو گیا تھا۔ وہ سکون کا سانس لیتی محتشم کی گاڑی میں آ بیٹھی، لیکن کچھ بھی ٹھیک نہیں ہوا تھا۔ گھر سے کچھ فاصلے پر محتشم نے اسے اتارا تو انشرا کے فرشتوں کو بھی علم نہیں تھا کہ سکندر سامنے سے آتے ہوئے اسے دیکھ چکا ہے۔ وہ اندر آئی تو پیچھے سکندر تھا۔ انشرا حیران رہ گئی۔ سکندر تم کب آئے؟ کافی دیر ہو گئی۔ وہ انتہا سے زیادہ سنجیدہ تھا۔ انشرا نے اسے دیکھا۔ بیٹھو نا، چائے لاؤں تمہارے لیے؟ تم کہاں تھی؟ عافیہ بھی لاؤنج میں چلی آئی۔ کچھ ضروری کام تھا خیریت؟ رات ہو گئی، تم کبھی اس ٹائم باہر جاتی نہیں، اس لیے پوچھا۔ سکندر بھی کب سے آیا ہوا تمہارا ویٹ کر رہا تھا کہ مل کر جائے، اور تم ایسی غائب۔ عافیہ کی بات پر وہ فوراً سکندر سے مخاطب ہوئی۔ تم مجھے کال ہی کر دیتے، اپنا فون دیکھو کتنی کالز ہیں۔ وہ ناراض دکھائی دے رہا تھا۔ انشرا نے فون نکال کر دیکھا، اس کی 6 مس کال تھیں۔ سوری سکندر، مجھے پتہ ہی نہیں چلا۔ محتشم صاحب کے ساتھ کہیں گئی تھی؟ انشرا عافیہ کو بھی کرنٹ لگا۔ محتشم انہی کی گاڑی سے اتر رہی تھی یہ، اتنے آرام سے کہتے ہوئے سکندر نے اس کی طرف اشارہ کیا۔ عافیہ نے اتنی بے یقینی سے اسے دیکھا کہ انشرا کا دل چاہا زمین پھٹے اور وہ اس میں سما جائے۔ اتنی رازداری برتنے کے باوجود کہاں آ کر بھانڈا پھوٹا تھا۔ عافیہ قدم قدم چلتی اس کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ اس کا چہرہ پتھریلا ہو رہا تھا۔ تم اس وقت محتشم کے ساتھ کہاں گئی تھی؟ ایسا کیا کام تھا تم دونوں کو؟ انشرا کا تو کاٹو تو لہو نہیں کہ مستاق رنگ سفید ہو رہا تھا۔ میں نے مجھے راستے سے پک کیا، وہ تو چٹاہ کی آواز کے ساتھ عافیہ کا تھپڑ انشرا کے بائیں گال کو سرخ کر گیا۔ تم فاحشہ، اس سے چھپ کر ملاقاتیں کرتی ہو، آفس میں ملنا کافی نہیں جو اس وقت بھی تم اس کے ساتھ تھیں؟ ابھی سکندر نہ بتاتا تو مجھے تم کتنی آسانی سے بیوقوف بنا چکی تھیں کہ کام سے گئی تھی۔ یہ کام تھا تمہیں، تم جس تھالی میں کھاتی ہو اسی میں چھید کرتی ہو۔ وہ حزیانی انداز میں چیخ رہی تھی، ساتھ ہی 2 تھپڑ اور انشرا کو دے مارے تھے۔ اتنے میں اماں جان اور جنت تیزی سے وہاں آئی تھیں۔ عافیہ کیا کر رہی ہو یہ؟ دماغ درست ہے تمہارا؟ آج ہی تو درست ہوا ہے، آج ہی تو سمجھ میں آیا ہے کہ اس کا اور محتشم کا کیا تعلق ہے، کیوں وہ اس کے بارے میں اتنے سوالات کرتا تھا۔ اس نے اسے اپنے حسن و جمال میں پھنسا رکھا تھا تو وہ مجھے کیوں اہمیت دیتا؟ اس کے اعصاب پر یہ جو سوار تھی جنت، وہ دھاڑی۔ جی بیوی جی۔ جنت سامنے آئی۔ میرے کمرے سے فون لے کر آؤ۔ جنت تیزی سے فون لے کر اماں جان نے پوچھا، کسے فون کر رہی ہو؟ اس نے جواب دیے بغیر نمبر ملا کر فون کان سے لگایا۔ ہیلو مسٹر محتشم، آپ ابھی اور اسی وقت یہاں آ سکتے ہیں؟ اس نے کچھ کہا یا پوچھا تھا؟ ہاں، کچھ بہت ضروری باتیں کرنی ہیں۔ اوکے۔ فون بند کرتے ہوئے وہ زہر خند لہجے میں پھنکاری، آ رہا ہے اس کا عاشق صادق، آج سب کلیئر ہو کر رہے گا۔ تمہارا تو دماغ خراب ہو گیا ہے عافیہ، پاگل تو نہیں ہو گئی؟ کیا بول رہی ہو؟ محتشم کیوں بلایا ہے تم نے اسے؟ اماں جان چلا اٹھیں۔ ہر وقت اس کا ذکر کرتا ہے، اس کے متعلق پوچھتا ہے، کوئی وجہ تو ہے نا، آج سب کلیئر ہو جائے گا۔ یہ عافیہ وہ عافیہ تو لگی نہیں رہی تھی جو انشرا سے اتنی محبت کرتی تھی کہ اسے گاؤں سے کھینچ کر گھر لے آئی تھی، اپنے ساتھ شہر کے اتنے بڑے تعلیمی ادارے میں داخل کروایا، اپنے گھر میں اپنے ہی طرح سے بھی رکھا، اور آج اسے یوں سب کے سامنے رسوا کر رہی تھی۔
सिकंदर की नज़रों में बेचैनी, दुख और शक सब कुछ था। नहीं था तो मोहब्बत और एतबार नहीं था। मोहतशिम भी आन पहुंचा। वो लिबास तब्दील कर चुका था। ऑफ वाइट जीन्स पर कॉफ़ी कलर की टी शर्ट में मलबूस थका थका सा। अभी कुछ देर पहले तुमने इसे ड्रॉप किया है ना? इंशरा की तरफ इशारा करती हुई आफिया खुदसरी की हदों को छू रही थी। मोहतशिम की तेवरी पर बल पड़े थे। तो इसमें कोई प्रॉब्लम हो गई? अगर ड्रॉप कर भी दिया तो? वो कुछ कुछ मामले की नोयत समझ गया था, इसलिए लहजा उसका भी तीखा था। आफिया का चेहरा कुछ और सुर्ख हुआ। तो ये इतनी देर से तुम्हारे साथ थी? अगर थी भी तो ये कौन सा ऐसा इशू है जिसके लिए यूं अदालत लगाई गई है? उसके चेहरे से नागवारी वाजे थी। आफिया के तो सुनते ही तलवों से लगी सर पर भी बुझी। ये कोई इशू ही नहीं कि ये ज़रूरी काम का बहाना बनाकर तुमसे मिल रही है और तुम बड़ी खुशी से इसे पिक एंड ड्रॉप भी कर रहे हो। किस नाते से तुम ये जिम्मेदारी निभा रहे हो? बेहतर था कि तुम ये पूछ लेती कि ये किस वजह से मुझसे मिलने आई, तो इतना चिल्लाने की नौबत ही ना आती। उसका लहजा सुपाट हुआ। तो अब पूछ लेती हूँ कि क्यों मिलने गई थी ये तुमसे? हम दोनों के मुतालिक बात करने के लिए। इसकी बात मुंह में ही रह गई थी। आफिया हुज़ियानी अंदाज में चिल्लाई, ये कौन होती है हम दोनों के बीच में आने वाली, जबकि मैं इसे मना कर चुकी थी? फिर इसकी इतनी हिम्मत कैसे हुई? इसका मंगेतर पागलों की तरह घंटों के हिसाब से उसकी राह देख रहा है और ये दूसरों के शौहरों को मनाती फिर रही है। ऐसा क्या इंटरेस्ट है इसका? कोई ना कोई इनसे इसका तय तो आई है, वरना तो ना इसकी इतनी उम्र है ना तजुर्बा। कोई नहीं, कोई भी नहीं। किसी को इसे दरमियान में पुल बनाने की ज़रूरत नहीं। इसे खुद तुमसे मिलने का बहाना चाहिए। कहाँ थे तुम दोनों? आफिया बिलाखिर अम्मा जान के सब्र का पैमाना लबरेज हुआ। ये किस तरह बात कर रही हो तुम मोहतशम बेटे से? अम्मा जान, मुझे पूछ लेने दें, इन दोनों के दरमियान क्या चल रहा है? इन्हें किस लिए सबसे अलग होकर मिलना पड़ता है? मोहतशम का चेहरा सुर्ख हो गया था। सिकंदर के चेहरे पर एक रंग आ रहा था तो दूसरा जा रहा था। एक इंशरा थी जो साकित खड़ी थी, यूं जैसे वो कुछ सुन ना रही हो या आफिया ये सब किसी और के लिए कह रही हो। अम्मा जान ने दोबारा टोका तो उनके लहजे में सख्ती भरी तंबीह थी। उसे इसी तरह बात करने की आदत है, ये इसी तरह बोलती है। मोहतशम के लहजे की ठंडक ने आफिया को और सुलगाया था। हाँ है, जब शौहर हर तरह से मशकूक नजर आए तो इसी तरह बोलना पड़ता है। वो भड़क उठी। मोहतशम का चेहरा सुर्ख हुआ। मसलन मैं किस तरह से मशकूक हूँ? तुम जब यहाँ आए तुम्हारी नज़रें इसका तवाफ़ करती रहीं। मेरे साथ होते हुए भी तुम्हारे सवाल इसके मुतल्लिक होते थे। तुम्हें मुझसे ज़्यादा इसे जानने में दिलचस्पी थी। तुम्हारे लैपटॉप के अंदर इसकी तस्वीर सेव है और अब भी मैं गलत शक करती हूँ? वो चिल्लाई। अम्मा जान का रंग सफ़ेद पड़ गया था। इंतहाई बेयकीन निगाहों से उन्होंने मोहतशम और इंशरा को देखा। मोहतशम ने होंठ ऐसे भींचे कि जबड़े की हड्डियाँ उभर आईं। इंशरा के चेहरे पर अजियत ने तारीकी फैला दी थी। आफिया ने आज हर हद पार कर ली थी। उसे भरी महफिल में यूं रुस्वा किया कि वो किसी से नज़र मिलाने के काबिल भी नहीं रही थी। सिकंदर की बर्दाश्त इतनी ही थी। वो एकदम उठकर बाहर चला गया। मोहतशम ने ही सुकूत तोड़ा था। मुझे नहीं पता था कि इसके दिल में अपने शकूक हैं, वरना मैं इनके खात्मे के लिए हर बात वाजे कर देता। मुझे इंशरा पसंद थी और मैंने इन्हें प्रपोज भी किया, लेकिन इन्होंने मना कर दिया कि ये इंगेज्ड हैं और बस आफिया से शादी के बाद सिर्फ मैंने पूछा था कि इनकी शादी कब होगी। मुझे मालूम होता कि इससे भी आफिया को शक होगा तो ना पूछता। अब आप बताएं, मैं कैसे इस शक को दूर करूं? मुझे इन बातों का कोई इल्म नहीं, ना कभी आफिया ने इससे पहले कोई बात की। बहरहाल आज इंशरा को मैंने भेजा था। हालांकि जवान बच्ची है, अकेले भेजते हुए डर भी लगता है, लेकिन मुझे आप पर और इस पर इत्तमाद था, तभी भेजा था। और अब मैं समझती हूँ कि मुझे इस मामले में आफिया और इंशरा से बात करना होगी, और मैं करूँगी भी। आप मुझे कुछ वक्त दें। आपको आफिया ने इस वक्त बुलाकर जो तकलीफ़ दी, इसकी भी माजरत। दामाद से मुखातिब होते हुए उनका लहजा इतना स्पाट था कि आफिया ने भी चौंक कर इन्हें देखा। वो शफकत और अपनायत जो मोहतशम से बात करते हुए उनके लहजे का खासा हुआ करती थी, इस वक्त मफकूद थी। मोहतशम फ़ौरन खड़ा हो गया। ओके, अल्लाह हाफिज़। उसके जाते ही वो इंशरा की तरफ घूमी। इसने तुम्हें प्रपोज किया था? उसने नज़रें झुका ली। जी। तुमने कभी ये बताने की जहमत तक नहीं की? इसके ऑफिस में नौकरी करती रही, इससे मिलती रही। उनका लहजा सख्त भी था और तल्ख भी। मैंने इसलिए जिक्र नहीं किया कि मैं नौकरी छोड़ना नहीं चाहती थी। मुझे बताएं, मैं खुद तुम्हारी तनख्वाह बांध देती, लेकिन वहाँ भेजकर अपनी बेटी का घर ख़राब नहीं करने देती। अम्मा जान शदीद गुस्से में थी। इनके लहजे से इनके तैश का अंदाज़ा हो रहा था। आपको इससे अंदाज़ा नहीं हो रहा कि ये जाकर उससे कहती है आफिया को ले जाओ, और वो सर के बल चला आता है। आफिया के हर्फ हर्फ से जहर टपक रहा था। इंशरा को समझ में नहीं आ रहा था कि अगर वो इस पर शक करने लगी थी तो उसे इल्म क्यों नहीं हुआ। वो सचमुच नौकरी छोड़ देती, लेकिन खुद पर यह बहतान न लगने देती। वो आफिया का घर बचाने के लिए मोहतशम से मिलने अकेली चली गई, बेखौफ व ख़तर। हकीकत में मोहतशम ऐसा था कि उस पर अंधा इत्तमाद किया जाता, लेकिन इंशरा तो सिर्फ आफिया के लिए, अम्मा जान के लिए वहाँ गई। और अब क्या हो रहा था, क्या सिला मिल रहा था जिनके लिए उसने इतनी कुर्बानी दी। इनकी आंखों में अपने लिए नफरत और शकूक देखकर तो मर जाने को दिल चाहता था। दुख से आंखें जल रही थीं।
वो फैसला जो आज से पहले तक सिकंदर और अम्मा बाबा नहीं करवा सके थे, इन इल्ज़ामात ने लम्हों में करवा दिया था। मैं और सर मोहतशिम के दरमियान ऐसा कुछ भी नहीं कि मैं आपसे शर्मिंदा हूँ, लेकिन फिर भी मैं आपसे माफ़ी चाहती हूँ कि मेरी वजह से आपको दुख पहुँचा। मैं आज अभी गाँव वापस चली जाती हूँ, हमेशा के लिए। खुद पर लाख काबू रखते हुए भी आंखों में नमी और आवाज़ में लर्जिश उतर आई थी। कमरे में आकर उसने सिकंदर का नंबर मिलाया। बेल जा रही थी लेकिन वो रिसीव नहीं कर रहा था। तंग आकर उसने टेक्स्ट भेजा, मैं गांव जा रही हूँ, तुम ले जाना चाहो तो आ जाओ, वरना मैं अकेली ही चली जाऊंगी। फिर जब तक उसने ज़रूरी सामान समेटकर बैग तैयार किया, सिकंदर की कॉल आ गई, मैं आ रहा हूँ। नाराज़ लहजे में इतना कहकर फ़ोन बंद कर दिया। जब तक वो आया वो अम्मा जान के पास चली आई। अम्मा जान, मुझसे कोई भी गलती कोताही हुई है, इसके लिए मुझे माफ़ कर दें। मेरा यकीन करें अम्मा जान, मेरा कोई कसूर नहीं। इन्होंने उसे साथ लगा लिया। नम आंखों से उसने वो घर छोड़ा जिसमें रहकर उसने अपने ख्वाबों की ताबीर पाई थी। तो इसलिए तुम मुझसे शादी के लिए रजामंद नहीं होती थी। जाहिर है, कहाँ वो शहजादा मोहतशिम, इतनी बड़ी कंपनी का मालिक, और कहाँ मैं, एक गरीब किसान। सिकंदर का लहजा तल्ख ही नहीं, दुख से टूटा हुआ भी था। उन्होंने प्रपोज किया, मैंने मना कर दिया। फिर इसमें कहाँ से इश्क व आशिकी निकल आई? फजूल बातें क्यों करते हो? शादी से मना सिर्फ इसलिए करती रही कि अपने भाइयों को किसी मुकाम पर पहुंचा दूं। सब पता है तुम्हें। उसकी आंखों में देखती वो एक एक लफ्ज़ पर जोर देकर बोली, और उसका यही इत्तेमाद सिकंदर को डानोडोल कर देता था। आफिया क्यों इतनी मशकूक थी? क्या कह सकती हूँ? इसके इतने मसाइल हैं कि वो इन्हें सुलझा लेती तो ज़्यादा बेहतर था, लेकिन वो मेरे पीछे पड़ गई। वो मोहतशिम के साथ दो बदू मुकाबला करती है। वो खुद बता रहे थे, मुझे अम्मा जान ने उनसे बात करने के लिए भेजा था, क्योंकि इस बार मामला बहुत गड़बड़ था। वो फ़ोन तक नहीं कर रहे थे आफिया को, और आफिया भी उनसे कोई राब्ता नहीं कर रही थी। तो अम्मा जान परेशान थी, इसलिए उन्होंने मुझे यानी तीसरे बंदे को भेजा। इससे पहले बाबा जान एहतशाम साहब से मिल चुके थे। रोज़ रोज़ बेटी वाले तो नहीं झुक सकते ना। अब अगर इसका मतलब आफिया गलत बयानी करे तो तुम भी मेरे बजाय उसकी बात का यकीन करोगे। वो उसे देखता रहा कितनी ही देर। शायद सच झूठ का फैसला करना चाहता था। वो बड़ी इत्तेमाद से मुस्कुराई। वो इंशरा थी, एक बहादुर लड़की, बचपन से जिद्दोजहद की ज़िंदगी गुजारती। ये भी जिद्दोजहद ही थी, ना कि तालीम के लिए बगावत की, और नौकरी के लिए तो बाकायदा अम्मा जान की सिफारिश करवाना पड़ी थी। उसने सख्त मेहनत से इतना रुपया जमा किया था कि उसके भाई अपनी पाकीमानदा तालीम मुकम्मल कर सकते थे। उसे सिकंदर से शादी करना थी। ये बात उसने दौरान तालीम, जब कई नौजवान उसकी तरफ बढ़े तो उसने सिर्फ नज़र करते हुए खुद को समझाई थी, बावर करवाई थी। और सबसे कड़ा मरहला मोहतशिम को इनकार करना था। वो प्यासा था जो उसके दिल के नेहा खानों में उतर आया था, लेकिन उसने आफिया से उसकी शादी के बाद भी इन खानों में झांका तक नहीं। फिर भी आफिया के इल्ज़ामात, कैसे आफिया ने उसके जज्बात तक रसाई हासिल की, और मोहतशिम, उसने इंशरा की मोहब्बत इस तरह अपने अंदर संभाली कि वो खुशबू की तरह फैल गई। और आफिया को तर्क करने से उसने जब दोबारा इनकार किया, बात मान ली। एक बार आफिया को ले गया और अब भी ले जाने पर राज़ी था, तो इंशरा को ये तो यकीन था कि वो उसका कुछ तो एहतराम करता है। लेकिन अब यही बेहतर था कि वो यहाँ गाँव में रहती, और उसकी और सिकंदर की शादी के बाद आफिया और मोहतशिम के दरमियान वो कभी ज़हर बहस ना आती। वो हर लम्हा हर आन आफिया की खुशियों के लिए दुआगो रहती। वो उसकी मोहसन थी, उसके लिए इंशरा बस दुआ ही कर सकती थी, और वो करती थी। उसे यकीन था आफिया अब बदगुमानियों से निकलकर मोहतशिम के साथ एक खूबसूरत ज़िंदगी गुजार रही होगी। और सुनो, शाजिया की सास हमीदा मरने को है, मगर मरते मरते भी शोशे छोड़ रही है। अब नया धमाका किया है कि उसकी बेटी सरैया से सिकंदर का रिश्ता तय करो। सब ने कहा है कि इसका रिश्ता तो उसके चाचे के घर हो चुका है, पर नाजी, एक ही रट में मरने वाली हूँ। मेरी बेटी मेरे सामने ही अपने घर की हो जाए। सिकंदर के चाचे की बेटी रज के सोनी है, और पढ़ी लिखी भी, इसका तो कहीं भी हो जाएगा, मगर मेरी बेटी के लिए सिकंदर से अच्छा कोई नहीं। अरे मेरे अल्लाह, हमीदा को अल्लाह का खौफ ही नहीं रहा। बचपन की मंग है उसकी, और उसके लिए बेटी का रिश्ता डाल रही है। हमने बरसों से बेटी सिकंदर के नाम पर बिठाई हुई है, और अब जब शादी के दिन तय होने लगे तो हमीदा न्याज से आपा डालने लगी। मैं इसे ऐसा हरगिज़ नहीं होने दूंगी, ना ही मेरा सिकंदर मानेगा। बेटियां ऐसे किसी को नहीं सौंपी जाती। इज्जत व आबरू से कोई चार बंदे लाकर हाथ मांगे तो भी बड़ी सोच समझकर दी जाती हैं। ये पक्के कामों से बने हुए काम भी बिगाड़ देगी। शाजिया को ब्याह कर ले जाना है तो ले जाए, दूजे पासे ना जाए। अम्मा तो गैज़ो गज़ब से गरज पड़ी और खूब बरसी। मासी हलीमा सर हिला हिलाकर सुनती रहीं और बीच में लुकमे देती रहीं। अम्मा ने बाबा को भी रात को बताया। वो बेचैनी से उठ बैठे। ना तुम ऐसी बातें करो, ऐसा कैसे हो सकता है? रहने दे लोगों की बातें। लेकिन ये महज बातें नहीं थीं, चहमगोइयाँ तो पूरे गाँव में फैल रही थीं। और अम्मा हमीदा बीबी के पास जाने का सोच ही रही थी कि चाचा चाची बाद अज मगरिब खुद ही चले आए, परेशान, शर्मसार और घबराए हुए। कुछ देर की बातों के बाद उन्होंने झिझकते हुए बताया कि हमीदा का मुतालबा क्या है और उनका रद्द अमल क्या। लेकिन बाबा ने चौंक कर भाई को देखा। उन्होंने ज़ुबान होंठों पर फेरी और हिम्मत करके कहा,
सिकंदर सुरैया से शादी के लिए राजी है। अगर छत गिर जाती, इनके खेतों को आग लग जाती, तब भी अम्मा और बाबा की ये कैफियत ना होती जो ये सुनकर हो गई थी। अम्मा तो बिलबिलाकर खड़ी हुई। मेरा दिमाग तो खराब नहीं साजिदा, क्या बक रही है तू? दोबारा कहा तो मैं जुबान खींच लूंगी तेरे मुंह से। और चाची दुपट्टा मुंह पर रखकर रोने लगी। मैं क्या करूं भाई, मेरी तो कोई नहीं सुनता। हमीदा ने जिद बांधी हुई है कि सुरैया का रिश्ता ले लो। इधर सिकंदर भी मान गया है कि मैं अपनी वजह से बहन का रिश्ता टूटने नहीं दूंगा। हम लोगों में बेटी का रिश्ता टूट जाना ही मौत है। वाह वाह वाह, अम्मा ने उंगली और अंगूठे का दायरा बनाकर चाची के आगे लहराया। तुम लोगों में मौत है और हम बेटी के रिश्ते तोड़ना खुशी समझते हैं। भाभी, उन्होंने रोते हुए अम्मा के हाथ थाम लिए। मेरा यही मतलब था, मेरी दोनों बेटियां हैं। हमें कितने दिन से सिकंदर से लड़ रही हूँ। इसके अब्बा ने तो उसे थप्पड़ भी मारे, पर वो फिर से फपक कर रो पड़ी। बाबा सख्ते के आलम में उनका मुंह देख रहे थे। उनकी बेटी ने शहर में पढ़ा, नौकरी की और शादी के लिए हस्बे वादा गाँव आ गई और उसके बजाय सिकंदर बहक गया। इन्हें यकीन ही नहीं आ रहा था। चाचा सर झुकाए बैठे थे। सादा चाची ने रोते हुए हाथ जोड़कर अम्मा और बाबा के सामने किए। भाई जी, भाभी जी, हमें माफ़ कर दें, आपको अल्लाह का वास्ता हमें माफ़ कर दें। हम बहुत शर्मिंदा हैं। बस कर साजदा, ड्रामे ना कर। इतनी बड़ी बात तूने मुंह से निकाली कैसे? कल की बेटी मंगी मुझसे छुड़ाई नहीं गई और मेरी सालों की मंगी बेटी को रौंद कर तूने यहाँ आई। तुम दोनों की हिम्मत कैसे हुई यहाँ आने की और ये बकवास करने की? हम पंचायत बुलाकर इसका फैसला करवाएंगे। तुम अपनी आसानी से जान नहीं छुड़ा सकते। उठो और निकलो, आइंदा हमारे घर का रुख नहीं करना। अब बात सबके सामने होगी। अम्मा के मुंह से झाग निकलने लगी। तीनों बहन भाई कमरे में दम साधे बैठे थे। कब चाचा चाची गए, कब तक अम्मा और बाबा में तकरार होती रही। इंशरा को कुछ पता नहीं चला। वो साएं साएं करते दिमाग से यकीन करने की कोशिश कर रही थी कि जो सुना था वो सच था। सिकंदर का ये फैसला बहन का रिश्ता बचाने की कोशिश तो हरगिज नहीं था। जैसे दिमाग का वो मालिक था, वो तो इनके मुतालबे पर बिगड़कर शाजिया का रिश्ता भी ख़त्म कर देता, बजाय इसके कि खुद को पेश करता। इसका साफ मतलब यही था कि वो इंशरा से मुकम्मल बदगुमान हो चुका था। उसने आफिया की बातों पर यकीन कर लिया था, इंशरा की नहीं। बचपन का ताल्लुक यूं चश्मे-ज़द में टूट गया। बेयकीनी सी बेयकीनी थी। सदमा सा सदमा, एक के बाद एक मुसीबत बगैर किसी गुनाह के। आफिया ने उसे कसूरवार ठहराया। नौकरी से फारिग, गाँव आकर अपना आप जहनी तौर पर तैयार कर लिया कि मैं बस अब शादी होनी है, एक बिल्कुल अलग ज़िंदगी शुरू होने वाली है। तो सिकंदर का ये फैसला। बाबा ने अम्मा को सख्ती से मना कर दिया था कि वो किसी से भी जिक्र नहीं करेंगी, ना कोई पंचायत बुलाई जाएगी। मेरी बेटी में कोई कमी नहीं है, रब ने उसका भी जोड़ा उतारा होगा। वो खुद चलकर यहाँ आएगा। ये जो कुछ तुम करने लगी हो ये महज रसवाई है और मैं अपनी बेटी की रसवाई हरगिज़ नहीं होने दूंगा। बहुत खामोश और ठहरे ठहरे से दिन गुजर रहे थे। इंशरा की समझ में नहीं आ रहा था कि वो करे क्या। अम्मा मट्टी के चूल्हे पर उसे खाना नहीं बनाने देती थीं, ना ही बर्तन धोने देती। मेरी बेटी के इतने प्यारे हाथ खराब हो जाएंगे। सिलेंडर पर चाय वगैरह बना लेती थी, अब तो वो भी छोड़ दी थी। गुमसुम कमरे में पड़ी रहती। उस दिन उसने अम्मा से कहा, अम्मा मैं लड़कियों को ट्यूशन ना पढ़ा लिया करूं, टाइम भी पास हो जाएगा और उनका भला भी हो जाएगा। गरीब लोग ट्यूशन के पैसे कहाँ से लाएंगे? नहीं नहीं, मैं पैसे तो नहीं लूँगी। मैं देखती हूँ, फौजिया और साइमा को कहती हूँ, वो आ जाया करें। जा जा, होल भी थोड़ा बहल जाएगा। हाँ तो माँ थी एक बेटी शहजादियों जैसी। ऐसा हुआ उसके साथ कि वो हंसना बोलना ही भूल गई थी। अम्मा के दिल पर जो गुजरती थी वो बयान से बाहर था। अब तो इन्हें ये रोज़ नजर आया कि वो खुद को बहलाएगी इस तरह पढ़ाने सिखाने से। इंशरा ने फौजिया से बात की तो वो खुशी से खिल उठी। उसे खुद भी जमात की पढ़ाई बहुत मुश्किल लगी थी और गाँव में कोई था नहीं कि जिससे वो मदद ले सके। उसने दूसरों को भी बताने का वादा किया और उसके बेहद इसरार के बावजूद इंशरा उठ आई थी, चाहे पानी फिर सही। वहाँ से जल्दी उठने की वजह सिकंदर था। उसे सिकंदर से एक बार बात कर रहा थी। वो खेतों पर ट्यूबवेल पर मुंह हाथ धो रहा था। उसे देखकर साकित हो गया। क्यों, मुझे पहचाना नहीं? उसके तंज पर वो होश में आया और उठकर उसके सामने आ खड़ा हुआ। खैरियत, यहाँ क्यों आई हो? जो कुछ तुमने कहा और कहलवाया इसका पूछने आई हूँ। जो तुमने सुना वही कहा है। तुम्हें तो खुश होना चाहिए। अच्छा, लेकिन मैं खुश नहीं हूँ, पता नहीं क्यों। सिकंदर ने उसे देखा, पहले से कमज़ोर और कुमलाई हुई। धूप में भूरे बाल और आंखें सुनहरी लग रही थीं और रंग गंदुम की बालियों को मात देता हुआ। वो परियों के से हुस्न की मालिक लड़की उसने खुद खोई थी। उसके दिल को कुछ हुआ तो नज़र उस पर से हटाकर ट्यूबवेल के पानी पर जमा दी। भर भर बहता पानी प्यासे खेतों को सैराब कर रहा था। तो तुमने आफिया के लगाए इल्ज़ामात को सच्चा समझा और मुझे झूठा। वो इल्ज़ाम नहीं थे, वो रसान से बोला। नज़रें अब भी ट्यूबवेल पर थी। इंशरा ने तड़प कर उसे देखा, यानी वो सच कह रही थी। मोहतसिम की आंखें सच कह रही थीं। तुम्हें शर्म आनी चाहिए सिकंदर, वो आफिया के शौहर हैं, अब नहीं हैं। सारे दरख्तों पर बैठी चिड़ियाँ एक साथ उड़ी थीं। इतनी ज़ोर की फड़फड़ाहट हुई थी कि इंशरा ने झटके से सर पीछे किया था। क्या क्या मतलब?
اس کی آنکھوں میں اتنی بے یقینی اور ہراس تھا کہ سکندر کو یقین ہو گیا کہ وہ واقعی لا علم ہے، ان دونوں میں علیحدگی ہو چکی ہے۔ انشرا نے بے ساختہ چیخ روکنے کے لیے منہ پر ہاتھ رکھا۔ یہ کیا ہو گیا خدایا! وہ اپنے ہر عمل میں ناکام رہی، نوکری چھوڑی، عافیہ کا گھر چھوڑا، صرف اس کی خان کی زندگی بچانے کے لیے اتنی دور چلی آئی، سارے رابطے ختم کر دیے، اور یہاں سکندر کسی اور سے شادی کر رہا تھا اور وہاں عافیہ کو طلاق ہو گئی تھی۔ اسے سب کچھ گھومتا ہوا محسوس ہونے لگا۔ گرنے سے بچنے کے لیے فضا میں ہاتھ لہرایا تو سکندر نے لپک کر تھام لیا اور قریبی چارپائی پر اسے بٹھا دیا۔ انشی ہوش رکھو، کیسے میری ہر قربانی ضائع ہو گئی، ہر قربانی۔ وہ اپنے حواسوں میں نہیں تھی، ورنہ لفظ قربانی پر سکندر کا تاریک ہوتا چہرہ دیکھ کر پچھتاتی۔ تمہاری قربانی ضائع نہیں ہوگی، مل جائے گا صلہ محتشم کو۔ جب میری شادی کی اطلاع ملے گی تو وہ یہاں ضرور آئے گا، تم سے رابطہ بھی ضرور کرے گا۔ سکندر کے لہجے میں ٹوٹی کانچ کی کرچیاں تھیں، آنکھوں میں نمی سی سرخی تھی، مگر وہ خود پر قابو پائے کھڑا تھا۔ تم ایسا کیوں کر رہے ہو سکندر؟ وہ بے بسی سے کراہی، کیونکہ اس طرح کسی کو سچی خوشی مل سکتی ہے۔ انشرا نے کچھ کہنا چاہا لیکن وہ بولتا رہا۔ سنا ہے، ثریا مجھے پوجنے کی حد تک چاہتی ہے، میں اسے آزمانا چاہتا ہوں، اور میرے اس عمل سے ایک ساتھ کئی لوگوں کے دل بس جائیں گے، تمہارا محتشم اور ثریا کا۔ اگر سب جان لینے کے بعد میری تم سے شادی ہو جاتی تو میں ہمیشہ تمہارا احسان مند رہتا کہ تم نے میرے لیے اس لڑکے کو چھوڑ دیا۔ میں ایک کھلا ڈلا بندہ بیوی کے احسان تلے دب کر جی ہی نہیں سکتا۔ میں نے چاہنے سے زیادہ چاہے جانا پسند کیا اور ثریا کو چن لیا۔ انشرا کو ہر سوال کا جواب مل گیا تھا، دل کی جو بھی کیفیت ہو رہی تھی، لیکن وہ اٹھ کھڑی ہوئی، واپسی کے راستے پر مڑی ہی تھی کہ سکندر نے پیچھے سے کہا، تاؤ جی اور تائی جی سے میری طرف سے معافی مانگ لینا، میں انہیں دکھ دینے کا تصور بھی نہیں کر سکتا تھا، لیکن نہ چاہتے ہوئے بھی دے بیٹھا۔ انشرا آگے بڑھ گئی، کتنے آنسوں نے اس کے گال بھگوئے، کہاں کہاں پاؤں الجھا، ٹھوکر کھائی، مگر پلٹ کر نہیں دیکھا۔ پلٹ کر دیکھتی تو اتنے مضبوط سکندر کے بہتے آنسو دیکھ کر پتھر ہی نہ ہو جاتی۔ وہ پوری رات سو نہیں سکی۔ عافیہ اور محتشم کی علیحدگی نے اسے شدید دھچکا پہنچایا تھا۔ وہ اپنا فون بھی وہیں چھوڑ آئی تھی کہ اس پر یہ ایک اور الزام نہ لگ جائے کہ وہ فون پر محتشم سے رابطے میں رہتی ہے۔ اس کے باوجود عافیہ کے شکوک اتنے مستحکم تھے کہ اس نے طلاق لے کر چھوڑی۔ اف! اماں جان اور بابا جان کتنے دکھی اور پریشان ہوں گے، اور اس سے کتنے بدگمان بھی۔ وہ ہر جگہ ناکام ٹھہری تھی، نہ عافیہ کو یقین آیا نہ سکندر کو۔ کتنے آنسو مٹی بھگوتے رہے، سر پھٹنے پر آ گیا۔ فجر کی اذان ہوئی تو وہ چارپائی سے اٹھی، وضو کیا۔ وہ باقاعدگی سے نماز پڑھتی تھی۔ وہاں شہر کی بھاگتی دوڑتی زندگی میں تو نماز کا ہوش ہی نہیں رہتا تھا۔ نماز کے بعد کتنی ہی دیر وہ اپنے رب کے حضور روتی رہی، پھر اماں کے پاس باورچی خانے میں آ گئی۔ وہ چولہے پر چائے کی دیگچی رکھے گمسم اسے گھور رہی تھیں۔ اماں، میرے لیے بھی چائے؟ ہاں ہاں۔ وہ گہرے خیالوں سے چونکی۔ سکندر روزانہ اس وقت ان کے اور بابا کے ساتھ چائے پیتا تھا۔ اب وہ نہیں آتا تھا، لیکن اس کی یادیں بہت گہری تھیں۔ ہر پل ہر گھڑی اس کی یاد آتی تھی۔ کیسے اٹھ گئی اتنی سویرے؟ وہ کب اسے پکڑاتے ہوئے مسکرائیں۔ بس اماں، یوں ہی ٹھیک ہے، نیند ہی نہیں آئی۔ چائے پی کر ابھی وہ اماں کے پاس ہی بیٹھی تھی کہ بابا حواس باختہ سے وہاں آئے تھے۔ ہائے بھلی لوکے، بڑی بری خبر ہے۔ اللہ خیر۔ اماں نے دہل کر سینے پر دونوں ہاتھ رکھے۔ عبد الرحمن بھائی کو رات کو کسی وقت دل کی تکلیف ہوئی تھی، اور صبح صبح ان کی آواز لرزی۔ ان کا انتقال ہو گیا ہے۔ بابا جان! انشرا تڑپ کر کھڑی ہوئی۔ بابا جان کا انتقال؟ وہ بلک بلک کر رو دی۔ بابا نے اسے اپنے ساتھ لگایا۔ اماں کے بھی آنسو بہہ رہے تھے۔ پھر دونوں بیٹوں کو خالہ کے گھر چھوڑ کر بابا انشرا اور اماں سمیت شہر روانہ ہوئے تھے۔ انشرا کے آنسو ہی نہیں تھم رہے تھے۔ اتنے شفیق بابا جان کی موت کا تصور ہی اسے لرزائے دے رہا تھا۔ وہاں پہنچے تو کوہرام مچا ہوا تھا۔ انشرا بغیر کسی ڈر خوف کے جا کر اماں جان سے لپٹ گئی، اور انہوں نے بھی اسے اپنے ساتھ لپیٹ کر دل کا بوجھ ہلکا کیا۔ انشی میری بچی، دیکھ تیرے بابا جان چلے گئے، وہ ہم سب کو چھوڑ کر چلے گئے۔ انشی تو کیوں چلی گئی تھی؟ تو یہاں کیوں نہیں رہی؟ اپنے بابا جان سے آخری وقت کیوں نہیں ملی؟ پھر کسی طرح تدفین ہوئی۔ تدفین کے لیے میت لے جائی گئی، لیکن عافیہ کہیں نظر نہیں آئی۔ غم سے نڈھال انشرا کی کسی سے بھی نظر نہیں ملی، لیکن وہ نظر نہیں آئی۔ سین کے بعد مہمانوں سے گھر خالی ہو گیا تھا۔ اماں بابا نے واپسی کا قصد کیا۔ انشرا اور اماں جان کے پاس اجازت لینے آئیں تو انہوں نے انشرا کا ہاتھ پکڑ لیا۔ تم بھی جا رہی ہو مجھے اکیلا چھوڑ کر؟ بی بی جان، اب جانے دیں، پھر آ جائے گی۔ اماں نے کہا، نہیں شاہدہ، اسے میرے پاس چھوڑ جاؤ، ورنہ تو میرا دل ہی بند ہو جائے گا۔ ان کے آنسو پھر سے رواں ہو گئے۔ اماں نے تڑپ کر ان کے آنسو پونچھے۔ نہ روئیں بی بی جان، یہ بچی نہیں ہے آپ کے پاس، مجھے اجازت دے، مجھے پیچھے وہ دونوں بھی ہیں۔ پھر اماں اور بابا چلے گئے اور انشرا اماں جان کے پاس آ بیٹھی۔ اماں جان، عافیہ کہاں ہے؟ وہ آئرلینڈ میں ہے، اس کی شادی عمر سے ہو گئی ہے۔ صوبیہ کا بیٹا۔ صوبیہ اماں جان کی بہن تھی۔
जो अरसा दराज से आयरलैंड में मुकीम थीं। 2 ही बेटे थे इनके, उमर और ज़ुहैर। उमर और आफिया के दरमियान पहले भी पसंदगी मौजूद थी, जो इतनी दूर का सोचकर अम्मा जान ने पनपने नहीं दी थी। और अब बिलाखिर कब 15 दिन पहले उनका निकाह हुआ तो सोबिया और उमर ही आए थे। ज़ुहैर ऑस्ट्रेलिया पढ़ने के लिए गया हुआ है और ज़ुबैर भाई को छुट्टी नहीं मिली। 1 हफ्ता बमुश्किल रहे और आफिया समेत चले गए। कागजात तो पहले ही बनवा लिए थे। अब बहुत तड़प रही थी, रो रही थी। आने के लिए मैंने मना कर दिया। 4 दिन नहीं हुए गए और फिर आ जाए। इसके आने से उन्होंने लौट कर तो जाना नहीं, फिर दूसरों को तकलीफ देने से फ़ायदा। इनके आंसू फिर से बहने लगे। इंशरा इनके गले लग गई। कैसी कैसी तब्दीलियां आ चुकी थीं, क्या क्या हो गया था उसे कुछ भी इल्म नहीं था। फिलहाल पूछना मुनासिब भी नहीं था। उसके बाद 2 दिन की बात थी जब आयशा एहतशाम आई थी। इंशरा के हवास चुकन्ने हुए थे। उसने अम्मा जान की तरफ कदरे घबरा कर देखा और हैरान रह गई जब इन्हें नॉर्मल तरीके से इनसे मिलते देखा। आज आयशा आंटी ने शलवार कमीज़ ज़ेबेतन किया हुआ था, वरना अमूमन वो मगरबी लिबास में होती थीं। बहुत बहुत ज़्यादा अफसोस हुआ। भाई साहब बहुत अच्छे इंसान थे, अल्लाह इन्हें जन्नत में जगह दे। अम्मा जान के आंसू बेतहाशा बह रहे थे। उन्होंने आगे बढ़कर उनका हाथ अपने दोनों हाथों में थाम लिया। ऐसा ऐसा थपकती रहीं। अल्लाह की मर्ज़ी के सामने कोई क्या कर सकता है। आप अब यहाँ अकेली रहेंगी? इद्दत तक तो यहीं हूँ, फिर सोबिया के साथ चली जाऊँगी। वो बहुत पीछे पड़ी हुई है। अच्छा फ़ैसला है। ये वो लोग नहीं आए? वो यकीनन इन्हें जानती थी। चहलम पर आएंगे। इंशरा यहीं रहेगी? उन्होंने उसकी तरफ रुख किया। जी, चहलम तक। वो धीमे से बोली। नहीं, जब तक मैं यहाँ हूँ ये मेरे पास ही रहेगी। अम्मा जान की बात पर आयशा ने उसे देखा। तुम्हारा गांव कहाँ है? उसने बताया। वो गौर से सुनती रही। इतने में इनका फ़ोन बजा। आ रही हूँ, ओके। वो उठ गई। मैं चलती हूँ अब। इंशरा भी साथ ही उठी। वो कमरे के दरवाजे तक उनके साथ जाना चाहती थी कि उन्होंने बाजू उसके कंधों के गिर्द फैलाया और शफकत से मुस्कुराई। बाहर तक चलो। वो शर्मिंदा हो गई। जी ज़रूर, मुहतशिम आया है मुझे लेने। सलाम नहीं करोगी? उसने चौंक कर देखा। वो गाड़ी के साथ टेक लगाए सीने पर बाजू लपेटे खड़ा था। उसे माँ के साथ आता देखकर चौंका। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? वो करीब आ गया। चेक वाली शर्ट और ब्लू जीन्स में पहले से कमज़ोर लग रहा था। इतने महीनों के बाद उसे देखना इतना अच्छा लगा था कि पूरा माहौल ही बदल गया था। इतना खुशगवार और करीब वो भी उसे ही देख रहा था कि आयशा की हल्की सी खंकार दोनों को हवासों में ले आई थी। इंशरा सिर पटाकर पीछे हुई। मुहतशिम के लबों पर फैलने वाली मुस्कुराहट बेसाख्ता थी। एक मोहब्बत करने वाले को ये इल्म हो जाए कि उसका महबूब भी उसे इसकी तरह चाहता है तो उसकी खुशी, उसकी आसूदगी अक्ल ज़मा की कैद से परे बेपाया और बेहिसाब हो जाती है। आयशा ने मोहब्बत से उसे गले लगाया, प्यार किया और गाड़ी में जा बैठी। इनके तासरात ये बताने के लिए काफ़ी थे कि वो अपने बेटे की हमराज थीं। तुम छोटी सी हो और तुम्हारा ज़र्फ इतना बड़ा है कि हर दुख, हर गम अपने अंदर समोकर ऊपर से सदा आपकी तरह पुरसकून दिखाता है तुम्हें। वो अम्मा जान के पास बैठी हल्की फुल्की बातें कर रही थी कि उन्होंने अचानक कहा। उसने हैरत से इन्हें देखा। कहाँ अम्मा जान, मैं जब परेशान होती हूँ तो सबको परेशान ही नज़र आती हूँ। वो तो फितरी है, फिर भी तुमने मुझे या आफिया को अपने दुखों का जिम्मेदार नहीं ठहराया। ये तुम्हारा बड़ापन है। मैंने जज्बाती होकर तुम्हें इतने सख्त अल्फाज कह तो दिए, लेकिन मैं इन पर शदीद शर्मिंदा हूँ। प्लीज़ अम्मा जान, मुझे शर्मिंदा ना करें। उसने इनके शाने पर सर रखकर आंखें मूंद लीं। उन्होंने अपना सर उसके सर के साथ टिका दिया। सारे कसूर आफिया का था। मोहतशिम उसे ले गया, लेकिन एक भी दिन दोनों की नहीं बनी। आफिया मोहतशिम की मसरूफियत से उकताकर दोबारा उमर से राब्ते में रहने लगी। उसे अपनी तन्हाई की दास्तान सुनाई और वो उसे इस गम से निकालने का वादा करता। बस फिर वो किसी तरह मोहतशिम के साथ रहने पर आमादा नहीं हुई और ख़ुद खुला ले ली। उमर ने तो बीवी को मजबूर कर दिया और वो इद्दत ख़त्म होते ही निकाह करके चली आई। रिश्ता तो इद्दत के दौरान ही तुम्हारे बाबा जान से तलब कर चुकी थी। अब सोबिया को बुरा तो लगता था, फिर वो ये मेरी बहन है, मेरी ही गलती है। मैं पहले ही उमर के लिए हाँ कह देती, मगर ये सब यूं ही होना था। अल्लाह ताला अब इसके नसीब अच्छे करे, आमीन। इंशरा ने दिल की गहराइयों से दुआ की थी। अब तुमने क्या सोचा है, आगे क्या करोगी? कुछ नहीं अम्मा जान, अब कुछ नहीं करूँगी। वो अम्मा जान के सर में तेल की मालिश कर रही थी। वो कुछ चुप सी हुई। मुझे आयशा ने फ़ोन किया था। वो आयशा से बोली। इंशरा का पूरा वजूद कान बन गया। किस लिए? वो तुम्हारा रिश्ता चाहती हैं, मोहतशिम के लिए। नहीं अम्मा जान, उसने बेसाख्ता कहा। ऐसा कैसे हो सकता है? क्यों नहीं हो सकता? देखो बेटा, हकीकत पसंदी से काम लो। आफिया आयरलैंड चली गई है, सिकंदर दूसरी जगह शादी कर रहा है, तो अब तुम्हारी शादी भी तो करना ही है ना। फिर इससे क्यों नहीं जो इतनी आस से तलबगार है। अम्मा जान ने तो मोहब्बत से कहा था, लेकिन उसकी पलकें शर्म से झुक गई थीं। अम्मा, बाबा नहीं मानेंगे, वो धीमी आवाज़ में बोली।
وہ میرا کام ہے، تم رہنے دو یہ فکریں۔ وہ محبت سے اس کا گال تھپتھپا کر مسکرائیں۔ اب تو آپ کو پرپوز کر سکتا ہوں نا؟ کیوں، اب کیا ہوا ہے؟ انشرا نے مسکراہٹ چھپانے کے لیے مینیو پر نظر جمائی۔ محتشم ہلکا سا مسکرایا۔ کیا نہیں ہو چکا؟ 2 دن پہلے اماں جان نے اس کا فون اس کے ہاتھ میں دیا تھا اور فون آن کرتے ہی محتشم کے میسیجز آنے لگے۔ آج اس نے اس ریسٹورنٹ میں ملنے کو کہا تھا۔ اگر نصیب میں ملنا ہی لکھا تھا تو تبھی کیوں نہیں مل گئے؟ بیچ میں یہ سب کیوں ہوا؟ یہ سب بھی نصیب میں ہی لکھا ہوا تھا اور میں آپ کا پروپوزل ایکسیپٹ نہیں کر سکتی تھی۔ اگر میں کر لیتی تو پھر ہمارے کیا کسی بھی گاؤں کے لوگ اپنی بیٹیوں کو اعلیٰ تعلیم کے لیے شہر نہ بھیجتے، کبھی اپنی بیٹی کا یقین نہ کرتے۔ میں اپنی خوشی کے لیے ساری بچیوں کے نصیب خراب نہیں کر سکتی تھی۔ ہمیشہ کے لیے گاؤں کے والدین کا اعتماد ان کی بیٹیوں پر سے ختم نہیں کر سکتی تھی۔ مجھ پر یہ بہت بڑی ذمہ داری تھی۔ تم کیا چیز ہو انشرا؟ تم کس بات سے مجھے مسخر کرو گی؟ وہ مسحور سا تھا اور وہ محجوب ہو گئی۔ سب سے پہلے مجھے تمہاری خوبصورتی نے متاثر کیا، لیکن پھر تو ایک کے بعد ایک خوبی مجھ پر عیاں ہوتی گئی۔ جو لڑکی میرے کہنے پر میک اپ نہ کرے، میری خوشیوں کے لیے خود کو اذیت دیتی رہے، اپنے والدین کی سربلندی کے لیے اپنا دل کچل ڈالے، اپنے محسنوں کے لیے پوری زندگی داؤ پر لگا دے، اس کا مقام میرے دل میں بلند سے بلند تر ہوتا چلا جا رہا ہے۔ وہ دھیرے دھیرے کہہ رہا تھا اور انشرا پر فسوں طاری ہو رہا تھا۔ کچھ دن پہلے تک اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اس کے ساتھ ہو کیا رہا ہے، لیکن اب قدرت کی ترتیب سمجھ آ رہی تھی تو اسے اپنا رواں رواں رب کا شکر گزار محسوس ہو رہا تھا۔ اسے ہر چیز، سارا ماحول مسکراتا، گنگناتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ یہ اس کے اپنے خوشگوار محسوسات تھے جو اس کے دیگر احساسات پر حاوی ہو چکے تھے۔ اسے اب اپنے رب کے حضور جھک کر اس کے احسانات کا شکر ادا کرنا تھا۔ وہ طویل سانس لیتی ہوئی کھانے کی طرف متوجہ ہوئی۔ نئی راہ پر محتشم اس کا انتظار کر رہا تھا۔